अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा है। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। जी नाज़रीन, ज़रा सी तबीयत थोड़ी नासाज थी तो मैं आपके साथ थोड़ा लेट ऑन एयर हुई हूँ और कभी कभी हमारे तबीयत मौसम के मुताबिकत और मतलब इन्वायरमेंट के मुताबिकत अगर चेंज हो जाए तो थोड़ा इर्द गिर्द के कुछ लोग अगर उसको सही तरह टैकल करें तो बंदे का जो है ना, कहते जिस तरह डॉक्टर के पास हम जाते हैं तो डॉक्टर के कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो 50% हमें ठीक कर देते हैं, तो इसी तरह ज़िंदगी में रिश्ते कुछ ऐसे होते हैं जो अगर आपका कहीं मिजाज ऊपर नीचे हो तो सामने वाला बंदा जिसका आपका कोई रिलेशन है, आपका दोस्त है या आपका शौहर है या आपका अब्बू है या कोई भाई है, अगर वो चंद अल्फाज उस वक्त हैंडल कर ले तो आपकी तबीयत ठीक होती है। जैसे मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक हो गई। तो ये होता है कि डिपेंड करता है कि आपके रिलेशंस जो गॉड गिफ्टेड अल्लाह पाक ने दिए हैं, आप कितने खुशकिस्मत हैं कि उस सिर्फ चंद लम्हात में आपको हैंडल कैसे करने। ये सामने वाले पर्सन जो है उस पर डिपेंड होता है कि उस वक्त अगर आप बीमार हैं तो सामने वाला आपको कैसे हैंडल करे। अगर आप इस वक्त हाइपर हैं, गुस्से में हैं, तो सामने वाला आपके सामने आपकी बहन है, भाई है, आपको कैसे हैंडल करता। आप खुशकिस्मत हैं अगर वो उस पॉइंट ऑफ व्यू से फ़ौरन अपने आप को कवर अप आपको करे और डाउन टू अर्थ हो जाए एंड देन आपको फीलिंग करवाए कि आप फिक्र ना करें, मैं हूँ ना, तो यकीन करें आप क्विकली कवर अप हो जाएंगे। उन चंद लम्हात वो यादगार लम्हात होते हैं जब आप खुशकिस्मत अपने आप को महसूस करते हैं कि आपको वो एहसास उजागर होता है कि उसने सब कुछ सेक्रीफाइस कर लिया, उस वक्त आपके साथ स्टैंड ओवर है। आई एम सो लकी कि फ़ौरन जो तबीयत बंदी की थोड़ी रियलाइज़ हो जाता है कि यार है कोई जो आपका एहसास करता है, फ़ौरन आपको कवर अप करता है। लेट्स सी, याद रखिएगा कि हम 3 क्लासिफिकेशन में मुब्तला हैं। जी नाज़रीन, हम 3 क्लासिफिकेशन, आज का मैसेज एक अपर, एक मिडिल, एक लोअर। मियाँ बीवी का रिश्ता भी जब अपर क्लास की बात की जाए उनका रिलेशंस डिफरेंट अंदाज में होता है, मिडिल क्लास का डिफरेंट अंदाज में होता है और लोअर क्लास का बिल्कुल डिफरेंट अंदाज में होता है। अपर क्लास में आपने देखा होगा कि उनके पास पैसे की परवाह नहीं इतनी होती है, तो वो ज़्यादातर अपने इर्द गिर्द ज़्यादातर नौकर वेटर जो भी उनके पास होते हैं, मासियाँ जो काम करने के लिए होती हैं, मेड रख ली बच्चों के लिए, क्योंकि वो इतने बिज़ी होते हैं कि वो अपने आप टाइम अपने लिए निकालना भी उनके लिए मुश्किल होता है। बीवी अपना बिज़नेस कर रही है, शौहर अपना बिज़नेस कर रहा है, बच्चे जो हैं वो मेड देख रही हैं और घर में 15-20 नौकर हैं और घर में सुई गिरे तो आवाज़ है, क्योंकि सब नौकर ही नौकर हैं और कैमरे लगे हुए हैं और घर इतना बड़ा घर है, क्या है, एक बहुत बड़ा मकान है, लेकिन मकीन कुछ पता नहीं कौन आता है कौन जाता है, कब रात को आते हैं हस्बैंड, खाना खा के सो जाते हैं, वाइफ कब आती है और कब जाती है, रात को कहीं किसी पहर या टेलीफोन पे कभी बात हो जाए, तो ये उनका लाइफ स्टाइल होता है। बहुत कम होते हैं ऐसे लोग, 100% मैं नहीं कह सकती, लेकिन उनका लाइफ स्टाइल फिर ये भी होता है। फिर उनका क्योंकि दिखावे वाला जो लेविश ज़िंदगी, क्योंकि नोट पैसा उनके पास, तो मुस्कुराने का भी वक्त नहीं होता कि अपनी बीवी को वो जब कुछ एहसास उसके दिल में, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल वो जॉब ना करे और वो हाउस वाइफ हो लेकिन घर को देखती हो, लेकिन बहुत ज़्यादा नो दौलतियाँ हों जैसे घर वाले, तो क्या है कि वो एक हसरत करती रहती कि मेरा शौहर मेरे साथ घूमने जाए। अगर वो ज़रा कह दे मैंने शॉपिंग करनी है तो लेट्स सी वो कह देगा पैसे ATM लो और जाओ शॉपिंग कर लो, जाओ, मैं तो नहीं जाती, क्योंकि वो किसी और के साथ मीटिंग और जाना खाना सब कुछ। बीवी को एक हसरत हो रही होती है कि यार मैं अपने हस्बैंड के साथ शॉपिंग करने जाऊँ, अपने बच्चों के साथ, अब मेरा हस्बैंड भी हो। ये होता है, अपर क्लास का सिस्टम है। वो यहाँ तक कि
وہ باہر ملک میں گھومنے بھی جائیں وہ جا سکتے ہیں، لیکن وہ چلے بھی جائیں تو وہ ایک دوسرے کو بھی ٹائم نہیں دیتے، وہاں پر بھی ان کا مائنڈ ان کے ہسبینڈ کا بزنس یہ وہ سب، اور ان کو کہتے ہیں جائیں آپ جہاں پہ بھی گھومیں، یہاں جائیں ناگرا فال جائیں فلانا فلانا سب۔ مجھے بتائیں کہ کیا یہ اس عورت کے ساتھ زیادتی نہیں ہے؟ اور وہ مرد بھی اپنے ساتھ زیادتی کر رہا ہے، وہ اتنا گم ہو گیا ہے۔ پھر انہی کے بچے پتہ کہاں ہوتے ہیں؟ جب یہ بوڑھے ہو جاتے ہیں نا، کیونکہ یہ لوگ چاہتے ہیں ہمارا بچہ اچھے سے اچھی تعلیم، باہر ملک کے وہ بڑھیا ایجوکیشن، تو باخدا جب یہ بہت بوڑھے ہو جاتے ہیں نا، ان کے بچے لنڈن میں، وہیں پر ان کی ایجوکیشن، وہیں ان کی وائف، وہیں ان کے بچے۔ میں خود سنتی ہوں، میرے 5 بچے ہیں اور ایک لنڈن میں میری بیٹی ہے، امریکہ میں میرا بیٹا ہے، یو کے میں یوں ہے، سارے بچے آگے پیچھے، وہ خود میاں بیوی اکیلے۔ بالکل ایسے ہی چاہتے تھے آپ، ویسے ہی آپ کو مل رہا ہے۔ اب آپ چاہت بھی کریں نا اپنے پوتا پوتی نواسے نواسوں کے ساتھ کھیلنے کی، نو پاسبل نہیں، آپ نے چاہت ہی نہیں کی ایسی، آپ نے جوڑ کے نہ اپنے ریلیشنز میاں بیوی کے رکھے، نہ اپنے بچوں کے ساتھ رکھے۔ اب بہوؤں کو بھی آپ ایسے، اور پھر کور اپ پتہ کیا کرتے ہیں، اپنے بچوں کی زندگی ہے، جی خوش رہے، اللہ کا شکر ہے وہ کینیڈا میں، اللہ کا شکر ہے وہ امریکہ میں، اور آپ لوگ اکیلے ہیں۔ یہ ان کی زندگی، شاید میری کچھ غلطی ہو جائے، 100% نہیں، لیکن میرے خیال میں ایسا ہی میجورٹی میں نے دیکھا۔ پھر آپ مڈل کلاس میں آ جائیں، بہت اچھے ہیں، تھوڑی تھوڑی کڑ میاں بیوی کا لڑائی جھگڑا، ٹھیک ہے، اور پھر ہمارے ساتھ یہ کہ ہم لوگ گیدرنگ میں رہتے ہیں تو بہت ساری چیزیں اپ ڈاؤن ہوتی ہیں۔ یہاں پر ایک چیز کی کمی لگتی ہے مجھے، یہاں پر رسپیکٹ کی کمی رکھتی ہے، عورت انسیکیور بہت محسوس کرتی ہے، اسے یہ بہت فرق پڑتا ہے، اور شوہر عورت کو ایز اے لفظوں میں نہیں کہہ سکتا، لیکن اس کو ایک نوکرانی کی طرح سمجھ لیں، وہ ٹریٹ کر رہا ہوتا ہے، اور بیسکلی اگر نہ بھی کہے نہ بھی چاہے تو عورت کو آپ ذرا سا صبح سے لے کے اس کا اٹھنا بیٹھنا آپ رات تک دیکھیں تو خدا کی قسم آپ کو جسٹ لائک از اے نوکرانی لگے گی۔ بتائیں نا، صبح ارلی ان دا مارننگ کس کا اٹھنا ضروری ہے؟ عورت کا اٹھنا ضروری ہے، بیوی کا اٹھنا ضروری ہے۔ اسکول بچے کون بھیجے گا؟ عورت بھیجے گی۔ ناشتہ بچوں کو کون دے گا؟ عورت دے گی۔ کپڑے کون دھوئے گا؟ عورت دھوئے گی۔ یہ مڈل کلاس کی بات کریں۔ اچھا جی، سبزی کون لے کر آئیں گے؟ عورت لے کر، شوہر تو جاب پہ چلا گیا نا، اپنے اس نے محلے داری عورت نے رکھنی ہے، اڑوس پڑوس عورت نے رکھنا ہے، گھر والوں کو، ساس کو، نند کو، ایچ اینڈ ایوری تھنگ۔ شوہر صبح ارلی ان دا مارننگ، ہاں بیگم گرم پانی کر لیا، آپ بھی کر سکتے ہیں نا۔ اچھا وہ کپڑے استری کر کے رکھ لیے، اچھا اوکے گڈ۔ اچھا یار یہ ساکس میں سے بدبو آ رہی ہے، یار یہ دوسرے والے نکال کے دینا، یہاں تک کہ وہ نکلوانے کے لیے بھی اس کو ہی آرڈر کرتے ہیں، ہاں ناشتہ رکھ دیا، اوکے۔ یہ آپ نے اپنی ویلیوز اس بیوی کی رکھی ہوئی ہے۔ اچھا وہ کہہ دے گی آج میں نے امی کے، نہیں امی کے گھر نہیں جانا، وہ ہمارے فلانے جو ہے نا تایا ابو لوگ گھر میں آ رہے ہیں نا، وہ امی کے ساتھ کھانا وانا بنانا ہوگا، نہیں اس کو 2-3 دن پہلے مینشن کرنا پڑے گا کہ بھئی وہ اپنی امی سے ملنے جائے یا نہ جائے، چاہے اس کی امی بیمار ہیں یا کچھ بھی ہیں، اور اگر چلی جائیں تو یار سب کچھ کر کے نا پھر چلی جانا اگر جانا ہو تو، ایسے آٹو پہ چلی جانا اور ایسے واپس آ جانا، میں بہت مصروف ہوں، چاہے وہ آفس میں ٹھٹھے مار رہے ہوں، چاہے وہ آفس میں کچھ بھی واٹ ایور، کینٹین میں ہنسی مذاق چل رہا، اس کو کچھ ٹینشن نہیں ہے، سب ٹینشن عورت لیتی ہے، سب پریشانیاں۔ پھر وہ جو 2-3 بچے ہو جائیں، کیا یار تمہارا تو بالکل نہ، اس کو وہ اچھی نہیں لگتی، پھر اس کا کپڑے پہننا اور وہ سب بہت برا لگتا ہے۔ شادی سے پہلے بہت اچھی، شادی کے چند مہینے بہت اچھی، اس عورت کو آپ نے ایک عجیب سا، کیونکہ وہ بیچاری اب بے ڈول سی ہو گئی نا، اب وہ خوبصورت نہیں ہے، تم سیلون جا کے کیا کرو گی؟ وہ اگر غلطی سے تیار ہو کے آ جائے نا، اسے پوچھ لے میں کیسی لگ رہی ہوں، کوئی خاص تبدیلی تو نہیں، ویسی کی ویسی ہو، منہ پھاڑ کے آپ کہہ دیتے ہیں اسے۔ 4 بچے اس نے آپ کو ماشاءاللہ اللہ کی طرف سے دیے، اب اس کا پہننا اوڑھنا اور آپ کی بددلی اس کو اور مزید بیمار کر دیتی ہے، اور وہی پڑوس کی عورت 4 بچوں کی آپ کو اچھی لگتی ہے، یہ زیادتی نہیں ہے اس عورت کے ساتھ؟ پھر آپ کہتے ہیں عورت کی زبان اتنی لمبی ہے،
بقول میں باتیں کر رہی ہوں نا. اصل میں کسی کو آئینہ دکھایا جائے نا اسے بڑی تکلیف ہوتی ہے, اور اگر اس کے ساتھ شامل ہو جائے تو وہ بہت اچھا. اب آپ بیچارے نیچے بالکل گاؤں دیہات کے لوگوں کی طرف آ جائیں. آئے ہائے, دیہاتوں میں پودوں کے ساتھ, وہ کہ کھیتی باڑی میں بھی اپنے شوہر کے ساتھ, صبح صبح وہ بھی مرغے سے پہلے تو وہ اٹھ جاتی ہیں کہ وہ بھی اذان دے گا تو پہلے میں اٹھ جاؤں. بالکل سورج کے اندھیرے میں نے عورتوں کو اٹھتے دیکھا جو کھیتوں میں کام کرتی ہیں. کیا وہ عورتیں نہیں ہیں؟ بچے بھی پیدا کر رہی ہیں, عورت کے ساتھ ایک بیماری بھی لگی ہوتی ہے, اسے ہر مہینے ایک تکلیف بھی ہوتی ہے, اس تکلیف کے ساتھ وہ جیتی ہیں. 2 بچے, ایک گود میں, ایک بیوں. آپ تو زندگی کو, عورت کو اس ویلیو سے نہیں دیکھ پا رہے ہیں جو اس کی ویلیوز ہے. آپ کو آپ کا ایگو اتنا ہے کہ اللہ نہ کرے وہ عورت, جو گاؤں دیہات کی بات کر رہی ہوں, وہ غلطی سے ہلکا سا دوپٹہ بھی اس کا کہیں ہو جائے یا کوئی ایسی یاد کر دے, اسے آپ مارنے سے بھی گریز نہیں کرتے, ہاتھ اٹھانے سے گریز نہیں کرتے. خدا کی بڑی خوبصورت کائنات بنائی اللہ نے, کمی محسوس کی اور عورت کو جنم دیا, اور عورت کو بنایا ٹیڑھی پسلی سے. اسے سیدھا نہ کر, ٹیڑھی ٹوٹ جائے گی, بڑے پیار سے ہینڈل کر. آپ کو اجازت دیے 4 شادیاں, کوئی منع نہیں ہے, کریں 100 بسم اللہ کریں, لیکن آپ افورڈیبل ہیں, لذت زندگی کے لیے نہیں. معذرت کے ساتھ عامر لیاقت صاحب نے جو ہے 1 2 3 جیسے کی, لوگوں نے کافی ان کے لیے ہیومر کیا. مجھے کوئی کسی کی پرسن دنیا سے جو چلے گئے ان کے لیے کیا, میں ایک ایسی بات بتاؤں گا, ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو شادیوں پہ شادیاں کرتے ہیں, وہ افورڈیبل ہیں, لیکن ان عورتوں کے لیے کہا گیا ہے جو بیوہ ہو جاتی ہیں, ان کو آپ عزت دیں, ان کا خیال کریں, نہ کہ آپ کچی کلیاں اٹھا کے بولیں جی یہ اللہ پاک نے 4 جو ہے ہمارے لیے 4 شادیاں الاؤ کر دی ہیں, اور اس کو بڑے دین کو دوسرے انداز میں بیان کریں. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. دین بڑا خوبصورت ہے اور شکر ہے ہم ایمان والے ہیں, لیکن یقین کریں ہم ایمان سے بہت دور ہیں. مرد کو اتنا ایگو ہوتا ہے یہ تینوں کیٹیگری میں, کہ اپنی بیوی کو اچھے طریقے سے 2 الفاظ سے ہینڈل کرنا, پیار سے ہینڈل کرنا, بہت اچھے طریقے سے. آپ جب لور سمجھ کے ان کو کرتے ہیں تو آپ تو سب چیزیں برداشت کر لیتے ہیں. تب تو آپ کو دنیا کون دیکھ رہی ہے, کون کیا کہہ رہا ہے, وہ کیا کہے گا, دیکھا جائے گا, اس وقت تو آپ ایسے ہو جاتے ہیں. شادی کے بعد آپ کو وہی اس کی سب چیزیں بری لگنے لگتی ہیں. سوری ٹو سے, معذرت کے ساتھ. آج آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں ایک دم مردوں کے لیے اگینسٹ ہوں, نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور اللہ پاک نے آپ کو بہت رتبہ دیا ہے, لیکن خدا کے لیے اس رتبے میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے. جس طرح آپ لوگوں کو بہت غصہ آتا ہے, بہت آپ ایگو کرتے ہیں, لیکن آپ ہینڈل کرنا جانتے ہیں, لیکن آپ ایگو میں آ کے ہینڈل نہیں کرتے. اوہ میری بہن کیا بولے گی, اوہ ڈائیورس دینے میں آپ ہیزیٹیٹ نہیں ہوتے, کون کیا کہے گا, ارے بھائی اس نے ایسا کر دیا اب تو میں اس کو چھوڑ کے رہوں گا. میں آج چھوٹی سی بات کہوں, میں نے کہا نا ہمارا دین بڑا پیارا ہے. حضرت امام حسن نے جب اپنی زوجہ کو چھوڑا تو امام حسین ان کے بھائی نے پوچھا کہ کیا بات آپ کو بری لگی, تو انہوں نے کہا چھوڑ دو, اسے بولتے ہیں پردہ ڈالنا. کیا اونچی ذات تھی ان کی, وہ بھی بتا سکتے تھے اس میں یہ خرابی وہ خرابی. کہتے جب شادی سے پہلے میں نے خرابی نہیں نکالی تو شادی کے بعد کیا خرابی نکالوں گا. میں حیران ہوتی ہوں, شادی سے پہلے وہی لڑکی آپ کو بہت اچھی لگتی ہے, اور شادی کے بعد اس میں ساری خرابیاں نظر آنے لگتی, وہ ایسی. اس کے کام آپ دیکھیں نا گھر کے اندر, آپ سمجھ لیں ایک چوکیدار مقرر کر کے گھر سے جاتے ہیں, کتنے ریلیکس ہوتے ہیں. میری امی گھر پہ, میری بہن گھر پہ, میری بھابھی گھر پہ ہے, میری بیوی گھر پہ ہے, اور میرے بچے کو دیکھنے والی چوکیدارنی گھر پہ ہے. آپ نے کبھی اس کا لیول نہیں بڑھایا, کبھی اپنے آپ کو ڈاؤن نہیں کیا, آپ نے ہر جگہ اپنی ایگو رکھی. اس ایگو نے آپ کی زندگی کو برباد کر لیا. بہت معذرت. اور یقین کریں شوہر ایک ایسا شیلٹر ہے کہ اپنی آن ایئر لائیو شو میں کہہ رہی ہوں, اپنی باہوں میں لے کے, اگر کہتے ہیں نا کہ جب اپنے باپ اپنی بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھ لے نا, اپنے دل سے لگا لے, تو بیٹی سب کچھ بھول جاتی ہے. بالکل بیوی بھی ایسی ہے, 2 گجرے میں اور ایک آئس کریم میں پڑ جاتی ہے,
اسے دنیا کی کائنات اس کے پاؤں میں لانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اللہ پاک نے اس کو ویسے ہی اولاد جب اس کو نصیب میں آتی تو جنت پاؤں میں ڈال دیتے ہیں، اس کا مقام تو بہت اعلیٰ ہے۔ سمجھنے کی بات ہے، عورت کا ہر روپ، اور اللہ پاک نے ایک اور اس کا نصیب اچھا کیا، اس کے نصیب سے آپ کی دولت جڑی ہوئی ہے، چاہے وہ بیوی کی صورت میں ہو، ماں کی صورت میں ہو، بیٹی کی صورت میں ہو۔ جب خدا نے بہت عزت اعلیٰ مقام دیے تو آپ اس کو کیوں پیروں میں روند کے اس کا رتبہ، اس کا وقار توڑ دیتے ہیں؟ اور جب کہتے ہیں نا کہ سب کچھ باڈی میں اگر تھوڑی دیر سروائیو نہ ہو تو ہم سروائیو کر جاتے ہیں، جیسے کڈنی، ڈائلیسس، تھیلیسیمیا، لیکن دل کی دھڑکن کچھ دیر رک جائے، کچھ دیر آپ ایسے لے کے بیٹھتے ہیں، اور اگر وہ بند ہو جائے تو آپ کا پورا باڈی ٹھنڈا ہو جاتا ہے، ایسا ہی ہے۔ تو دل کی کتنی بڑی اہمیت ہے، کہتے ہیں ہم دل کسی کا نہ توڑے، چند سیکنڈ اس کی دھڑکن رک جائے نا آپ ختم ہو جائیں گے۔ اور دل کی دھڑکن ہماری سانسوں کے ساتھ ہے، اور سانس احساس دیتا ہے کہ کوئی وجود ہے جو آپ کے لیے ہے۔ یہ سانس احساس دیتا ہے، ہم جب سانس لیتے ہیں نا تو ہمیں فیل ہوتا ہے، ہمیں احساس ہوتا ہے ہم زندہ ہیں۔ تو ہم زندہ کس کے لیے ہیں؟ اپنے لیے؟ ہم اپنے لیے زندہ ہیں؟ نہیں، ہم خوبصورت جو اللہ نے رشتے بنائے، ہم اس احساس سے جب محروم ہو جائیں گے نا تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ تو پلیز یہ صرف 3 الفاظ کا رشتہ نہیں ہے، اس کو وہاں تک محیط نہ کریں۔ یہ جب آپ کے ساتھ جڑتا ہے تو اپنے گھر بار سارا کنبہ خاندان چھوڑ کے وہ آپ کے لیے آ جاتی ہے، پھر آپ سے شروع ہوتا ہے، پھر آپ اس کو ہینڈل کریں۔ آپ ہینڈل کرنا نہیں جانتے تو یقین کریں آپ کے ہاتھ سے ایسے وہ نکل جائے گی اور واپس پلٹ کے کبھی بھی نہیں آئے گی۔ یہ یاد رکھیے گا، میں نے کہا نا دل کا ٹوٹا کبھی نہیں جڑتا۔ آپ کسی شیشے کو توڑ دیں اور اس کو جوڑیں، پھر کیا جڑ تو جائے گا لیکن اس کے اوپر بہت سارے نشان آ جائیں گے۔ لیٹس سی، میں یہاں پر لوں گی ایک بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد دیکھتے رہی گڈ مارننگ وتھ سبی وینس انٹرٹینمنٹ کے ساتھ۔ ویلکم اگین، گڈ مارننگ وتھ سبھی میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ جی ناظرین، آج جی ایوری فرائیڈے ہم اویئرنیس کے آپ کے ساتھ سیگمنٹ کرتے ہیں اور تمام وکلا سے ہمارا کمیونیکیشن رہتا ہے، لیکن میرے ساتھ ماشاءاللہ ایک ایسی لیڈی موجود ہیں جو پچھلے فرائیڈے اس سے پچھلے فرائیڈے بھی میرے ساتھ تھیں اور ڈفرینٹ ٹاپک پہ ہم لوگ بات کرتے ہیں، اور آج بھی ہم اس بات کو کنٹینیو کریں گے کیونکہ پچھلے پروگرام میں جو فرائیڈے کو ہم نے کیا تھا وہ طلاق کے بارے میں کیا تھا، اور جو خلا ہوتی ہے اس میں کیا لین دین ہے اس کی بات نہیں کی تھی۔ صرف ہم نے کہا تھا کہ 2 لوگ اگر جدا ہو جائیں میاں بیوی، اس کے بعد کا پروسیجر کیا ہے، اور پھر اس کے اندر کیا کیا ایسی چیزیں جو ٹارچر کرتی ہیں اور الگ ہونے کے باوجود بھی عورت تکلیف میں آ جاتی ہے یا مرد بھی تکلیف میں آ سکتا ہے۔ لیٹس سی، میرے ساتھ ایڈوکیٹ سندھ ہائی کورٹ زینب بلوچ یہاں تشریف رکھتی ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہو زینب، ٹھیک ہو؟ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اچھا، میسج تو آپ نے سن لیا، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ماشاءاللہ بہت اچھی بات آپ نے بتائی ہے، ان چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے ہمیں، اور انہی چیزوں کو ہم نہیں دیکھتے ہیں، اسی لیے جو ہے معاملات بگڑنے کی اور مزید بگڑتے جاتے ہیں اور نوبت جو ہے طلاق یا خلا تک آ جاتی ہے۔ لاسٹ ٹائم بھی ہم نے اسی پہ ڈسکس کی تھی کہ ریزنز کیا ہوتے ہیں طلاق اور خلا کے۔ آپ نے ایک بڑا اچھا میسج دیا کہ آج کل بیویوں کو جو ہے وہ نوکرانی کی طرح ہینڈل کیا جا رہا ہے، کہتے نہیں ہیں لیکن ہینڈل وہی کیا جاتا ہے، بولتے کہتے ہیں کہ اگر بیوی کو وہی بات ہے کہ اگر پیار سے آپ کہو گے کہ آپ خوبصورت ہو، وہ خوبصورت ہوتی جائے گی۔ بالکل، آپ اسے کہو گے کھانا اچھا بناتی ہو، وہ اور اچھا بناتی جائے گی۔ آپ اس سے اگر کہو گے عیب ڈھونڈنا شروع کرو گے نا کہ آپ ایسی ہو، وہ خود عیبدار بنتی ہی جائے گی۔ یہ کہتے ہیں کہ بیوی ایسی ہو گئی ہے، اس میں نکھار نہیں رہا، اس میں جو ہے وہ چیز نہیں رہی، اٹریکشن نہیں رہی، پہلے ایسی تھی اب تو ایسی بن گئی ہے، اب تو بالکل دل نہیں چاہتا۔ تو ریزن یہ ہے کہ یہ سب مرد پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، شوہر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کو کس طرح سے ہینڈل کر رہا ہے۔ کیا وہ اس کو خوبصورت دیکھنا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کی تعریف کرے، وہ اس کو عزت دے۔ اگر وہی اس کو نیچا دکھائے گا، اس کو وہ رسپیکٹ، اس کا وہ مقام نہیں دے گا، تو بیوی آٹومیٹکلی جو ہے وہ
اندر سے گلتی جائے گی اور آخر میں ایک وقت ایسا آئے گا کہ جو اس کا نکھار ہے وہ سارا ختم ہو جائے گا. اب وہ اپنے آپ کو بزی رکھتی ہے بچوں میں یا جیسے آپ نے اپر کلاس کی بات کی, ان کا طریقہ کار الگ ہے ٹائم نہ دینے کا. وہ میاں الگ مصروف ہے, بیوی الگ مصروف ہے, بچے الگ ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے, وہ اپنی لائف میں, یہ اپنی لائف میں. تو ان میں بھی یہی چیزیں آپ دیکھیں کہ ہوتی ہے. ضروری نہیں کہ پیسہ ہوتے ہوئے بھی تمام خوشیاں وہاں پہ ہیں. پیسہ ہے بھی, ہم نے دیکھا ہے, پھر بھی یہی ہے کہ الجھنیں یہی ہے کہ ایک دوسرے سے سیٹ نہیں ہو پاتے. اور دوسری کلاس ہمارے پاس آتی ہے کہ اپر کلاس, مڈل کلاس میں آپ دیکھیں کہ ٹائم ہی نہیں ہے ایک دوسرے کے لیے. پیسہ تو ہے ہی نہیں لیکن ٹائم بھی نہیں ہے. بالکل ایک دوسرے کو رسپیکٹ نہیں دے رہے. اگر دے رہے ہیں تھوڑی بہت تو پھر جو بیچ کے لوگ ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ کیوں اتنا خوش نظر آتے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. وہ آ کے ان دونوں کے بیچ میں جو ہے ایسے اختلافات پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اختلافات جو ہے وہ ختم ہونے کے بجائے مزید بگڑتے رہتے ہیں. اب میاں بیوی کا معاملہ ایسا ہے کہ تیسرے بندے کو تو آنا ہی نہیں چاہیے ان کے ایشوز میں, جیسا جتنا بھی بڑا ایشو ہو. بھئی آپ آپس میں اتنے قریب ہیں, آپ اپنے مسئلے ایک دوسرے سے ڈسکس کریں, ایک دوسرے سے حل کریں. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں لباس کہا ہے ایک دوسرے کا. آئے ہائے, بڑی پیاری بات. میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس جسم کے جتنا قریب ہوتا ہے میرے خیال سے کوئی چیز نہیں ہوتی آپ کے قریب, تو اتنا قریب کہا ہے. اس سے زیادہ کیا بات ہوگی کہ آپ اسے شیئر کریں. اور دوسری بات یہ کہ ایک دوسرے کا پارٹنر کا ہے. پارٹنر کا مطلب ہے کہ آپ اس کو اپنی تکلیف بتائیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ میاں بیوی کے لیے کسی اور دوست کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. اگر بیوی آپ کی ایسی اچھی ہے تو اس سے بڑھ کر آپ کے لیے کوئی اور دوست ہو نہیں سکتی. آپ اس سے مشورہ لے سکتے ہیں, آپ اس سے اپنی پرابلم ڈسکس کر سکتے ہیں, آپ اس سے کوئی بات کر سکتے ہیں ہر طرح کے. اب یہ کہنا کہ یہ عورت ہے مجھے کیا مشورہ دے گی, کیوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے ڈسکس نہیں کرتے تھے, ان سے نہیں پوچھتے تھے کہ یہ چیزیں ہم تک یہ مسئلے کیسے آئے ہیں. ظاہر ڈسکشن ہوئی ہے تو آگے تک بڑھے ہیں نا. یہ بالکل ایسے. اگر ڈسکشن نہیں ہوئی بھی ہوتی تو یہ مسئلے ہم تک آج کیسے آتے, حدیثوں کی کتابوں میں کس طرح سے آتے. تو مطلب کہ وہاں پہ بھی وہ آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی نے بھی عورت کو کیا مقام دے دیا. ہر بیوی کو اس کا درجہ دیا, اس کے تمام مسائل کو دیکھا, اس کو جو ہے اس طرح سے رکھا. آپ دیکھیں ان کے ساتھ گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹاتے تھے. اب اللہ کے نبی دو جہاں کے سردار جب گھر کے کاموں میں جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے کہ میں کیوں برتن آپ کے ساتھ دھوں, یا میں کیوں کھانا پکاؤں, یا میں آپ کے ساتھ نوالے بنا بنا کے بیوی سے پیار کا. آپ دیکھیں انہوں نے ایک ایک چیز بتا دی ہے. میں اس لیے کہتی ہوں کہ کم سے کم آپ باقی چیزوں کو چھوڑ کے اگر اسلام کو ہی دیکھ لیں تو یہ مسئلے خود الجھنے کے بجائے سلجھتے جائیں گے. اور لوگ, مجھے تو افسوس ہوتا ہے ان لوگوں پر جو مذاق اڑاتے ہیں. میں سچ کہہ رہی ہوں, اگر شوہر اپنی بیوی سے زیادہ چاہت کرتا ہے تو دیکھنے والے جو ہیں وہ مذاق اڑاتے ہیں. مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے اگر وہ اسے خوش رکھ رہا ہے. ہاں یہ کہ دکھاوے کے طور پہ نہ رکھیں, کچھ لوگ دکھاوے کے طور پہ رکھتے ہیں, تو غلط ہے کہ بھائی آپ لوگ ویسے تو لڑتے رہتے ہیں اور اب آپ پیار جتلا رہے ہیں, وہ بھی غلط ہے. اچھا ایک چیز میں ناظرین بتاؤں کہ اکثر جو ہے زینب کہتی ہے یار سیٹرڈے کو آپ جا کے دیکھیں تو آپ کا دل دکھ جائے گا کہ اکثر جدائی کے اور بچے چھیننے کے اور اس طرح کے لمحات جو ہیں وہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. تو میں نے کہا میرا اتنا بڑا دل نہیں ہے کہ میں وہاں جا کے میں تو رونے لگ جاؤں گی. تو کہتے ہیں اس طرح کے وہاں جو ہیں وہ ضربت ہے, آپ لوگ فیصلے ہوتے ہیں تو بچے ادھر کھنچ رہے ہوتے ہیں, ماں ادھر رو رہی ہوتی ہے, بچے رو رہے ہوتے ہیں, چیخو پکار مچی. یہ کیسے لوگ ہیں یار, ان کے دل کتنے پتھر کے ہو گئے. میں کہتی ہوں کہ وہ یہ اکثر میں نے دیکھا ہے کہ عورت کچھ بیان کریں گے ادھر کا, کچھ کوئی بتائیں, عکس بندی کریں کہ کیا ہوتا ہے وہاں پر. وہاں پہ دیکھیں آپ میں کہتی ہوں ان کو الفاظوں میں بیان کرنا بڑا مشکل ہے. ایسے ایسے حالات ہوتے ہیں, بچے آتے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, وہ آ رہے ہیں, بڑے ہو رہے ہیں, تو اب ان کو اس ماحول میں دیکھتے ہوئے کہ ماں الگ ہے, باپ الگ ہے, اور وہ باپ سے اگر میٹنگ کر رہے ہیں 1-2 گھنٹے کی کر رہے ہیں تو ماں ایک سائڈ پہ بیٹھی ہوئی. اگر ماں سے میٹنگ ہو رہی ہے تو 1-2 گھنٹے کے لیے, اب ہفتے میں 15 دن میں ایک بار وہ آ رہے ہیں, ماں کو دیکھ رہے ہیں, باپ کو دیکھ رہے ہیں, وہ بھی 1 گھنٹے کے لیے. کیا باپ کی شفقت صرف 1-2 گھنٹے کے لیے ہوتی ہے؟ کیا 15 دن میں ایک بار کی ہوتی ہے؟ اور وہی باپ آ کے کورٹ میں کہتا ہے کہ وہی بچہ جو آ رہا ہے اس کے لیے کوئی چیز لاتے ہوئے بھی اس کو یہ تکلیف ہے کہ بھئی میری اولاد ہے, اگر میں اس کو دے رہا ہوں تو ضروری نہیں کہ وہ بیوی کو ہی ملے گی, وہ اس اولاد کے لیے اپنی لے کر آ رہا ہے. اگر کوئی کھلونے لے کر آ رہا ہے یا کپڑے لے کر آ رہا ہے یا کھانے پینے کی کوئی چیزیں لے کر آ رہا ہے, نہیں ایسے بھی ہیں جو کہ محبت میں لے کر بھی آتے ہیں, اور ایسے بھی ہیں صرف تکلیف دینے کے لیے آتی ہے کہ بیوی کو اب یہاں پہ بھی ٹارچر کرنا ہے, اسے رہنے نہیں دینا ہے. اصل میں بچے کی کوئی پرابلم نہیں ہے, پرابلم یہ ہے کہ اس کو ٹارچر کرنا ہے, وہ سکون میں کیوں ہے, یہ سوچ لے کر بھی آتے ہیں. تو مقصد یہ کہ ان بچوں پہ جو افیکٹ پڑتا ہے, یہ میں دیکھ دیکھ کے پریشان ہو جاتی ہوں
کہ وہ بچہ آتا ہے روتا دھوتا آ رہا ہے, ماں سے جدا چھینا جا رہا ہے, یا باپ سے, اگر باپ کے ساتھ اٹیچ ہے, ایسے بھی بچے ہوتے ہیں جو باپ کے ساتھ زیادہ ان کو چھین کے ماں کی طرف لیا جا رہا ہے. اب آپ سوچیں کہ اس بچے کے اوپر اس کی نفسیات پہ کیا اثر پڑا ہے. ہم کہتے ہیں کہ بچہ جتنا بڑا ہوتا جاتا ہے, جو چیز آپ اس کو سکھاتے جاتے ہیں وہ وہی سیکھتا جاتا ہے. اب اگر ہم اس کو بچپن میں یہ ماحول, یہ چیز دکھائیں گے کہ ماں باپ اس طرح لڑ رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, چھینا جھپٹی ہو رہی ہے, تو وہ بچہ بڑا ہو کے اس کے دماغ پہ کیا اثرات پڑیں گے. اچھا, یہ جب جدائی, یہ جو طلاق ہوتی ہے اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ناظرین, ان کے پاس بھی آیا تھا مدعا, میرے پاس بھی, کہ اگر کوئی ڈائیورس ہوتی ہے تو کچھ چیزیں ایسی گفٹ کے طور پہ دی جاتی ہیں, لائک کہ جیسے سونے کا سیٹ دے دیا یا منہ دکھائی کی انگوٹھی دے دی. جو ڈائیورس ہوتا ہے تو دین اس کو واپس پریشر دیا جاتا ہے کہ ہماری تمام چیزیں لوٹا دی جائیں. کوئی بھی چیز جو ہے, چھوٹا موٹا تو یہی ہوتا ہے, سونے کا سیٹ دے دیا ساس نے یا شوہر نے, کوئی بڑا کچھ چیز چین دے دی سونے کی, کوئی کسی نے بندے دے دیے. وہ جب ڈائیورس ہوتی ہے وہ سب چیزیں ڈیمانڈنگ ہوتی. کیا یہ رائٹ ہے کہ وہ دوبارہ مانگے؟ دیکھیں ابھی اس میں ایک دو ہو چیزیں سکتا ہے گھر نام کر دیا پھر. نہیں, ہمیں جو ہے وہ دو تین چیزیں دیکھنی ہے نا. یہ اصل میں یہی اویئرنیس ہمیں دینی ہے لوگوں کو, کہ بتانا ہے کہ کہاں پہ غلطی ہوتی ہے. جی دیکھیں جو حق مہر ہے نا, حق مہر کا یہ کہ جو منہ دکھائی میں جو چیز دی جاتی ہے نا, فرسٹ نائٹ کا کہا گیا ہے نا کہ بیوی کے ہاتھ میں آپ دیں. بالکل ایسے. بعض لوگ اس کو ایز اے حق مہر کے طور پہ دیتے ہیں کہ منہ دکھائی ہم نے دے دیے تو یہ آپ کا حق مہر ہے. بعض پہلے دے دیتے, بعض ایٹ اے ٹائم آف نکاح ماں باپ کو یا کسی کو کوئی سونا ہوتا ہے یا کیش ہوتا ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے, اس کا کچھ رقم اس کو دے دیتے ہیں. یا منہ دکھائی میں بھی اکثر اس کو ہم کاؤنٹ اسی میں کرتے ہیں کہ آیا یہ حق مہر کے طور. دیکھیں گفٹ ایک الگ چیز ہے, تحفہ جو دیا جاتا ہے نا کسی کو, اگر ہاں آپ کہہ رہے سلامی کے طور پہ ساس نے کوئی چیز دے دی, بہنوں نے دے دی, بہنوں ہی نے دے دی, یا کسی ایکس وائی زیڈ کسی نے بھی دے دی, وہ ہوتا ہے گفٹ, وہ تو حق مہر نہیں ہے. اگر ان کے شوہر نے کوئی چیز گفٹ میں دی, اب ظاہر سی بات ہے حق مہر تو پوری زندگی وہ نہیں دے گا, وہ کچھ چیزیں گفٹ بھی لا کے دے گا. کبھی گولڈ کی کوئی چیز دے دی, کبھی کوئی سیٹ دے دیا, کبھی کوئی کپڑے دے دیے, کچھ بھی لا کے دے دیا, تو وہ تو ایز اے گفٹ ہوتا ہے. گفٹ کبھی بھی واپس نہیں کیا جا سکتا, وہ جس کو دیا ہے وہ اس کا رائٹ ہے. اگر گھر بھی آپ نے ایز اے گفٹ میں بیوی کو دیا ہے تو وہ بھی علیحدگی کے بعد واپس نہیں کرے گی آپ کو, کیونکہ وہ تحفہ گفٹ کے طور پہ آپ نے دیا ہے نا. گفٹ اگر میں ابھی آپ کو دوں گی تو آپ سے واپس تھوڑی ریٹرن لوں گی کہ کل کو ہم جدا ہو گئے یا لڑائی ہو گئی, جھگڑا ہوگا تو میرا گفٹ واپس. تو وہ لوگ بھی آ جائیں گے جنہوں نے شادی میں لنگر پھوڑا, وہ کہیں گے ہم نے بھی تو 10,000 دیے, 5,000 دیے, کچھ سامان دیے, تو وہ واپس کرو. ایسا نہیں, گفٹ واپس نہیں ہوتا. حق مہر کا یہ کہ اگر آپ خلا لینے جاتے ہیں تو حق مہر آپ کو ریٹرن کرنا پڑتا ہے, جتنا دیا گیا ہے وہ حق مہر آپ کو ریٹرن کرنا. اب چاہے وہ منہ دکھائی کے ٹائم پہ اس نے حق مہر کہہ کے آپ کو دیا, اب یہ تو نیت ہے نا مرد کی کہ اس نے کس نیت سے دیا ہے, آیا اس نے ایسا تحفہ دیا ہے یا حق مہر سمجھ کے دیا ہے, یہ اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح دیا, وہ آپ کو ریٹرن کرنا ہے. باقی یہ برائڈل گفٹ ہو گئے, یہ جو ملتے ہیں شادی کے ٹائم پہ, چاہے وہ سونے کا سیٹ ہے, چاہے وہ ڈائمنڈ کا سیٹ ہے, کچھ بھی ہے, وہ اگر اچھا یہ کیا لوجک ہے زینب کہ اگر عورت خلا لیتی ہے تو اس کی چیزوں پر مرد قبضہ کر لیتا ہے؟ یہ مجھے آج تک نہیں سمجھ آئی. دیکھیں عورت جب اپنا حق لینے جب مرد اس کو طلاق دیتا ہے تو حق مہر دے دیتا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ واپس کرنا ہوتا ہے اس کو حق مہر. نہیں, طلاق کے بعد حق مہر دینا ہوتا ہے, دینا ہوتا ہے نا مرد کو. ہاں, لیکن عورت کے ساتھ بھی زیادتی کی جاتی ہے. اگر وہ خلا لینا چاہے, ٹھیک ہے حق ہے نا اس کا, نہیں رہنا چاہتی نہیں رہے, تو اس کے اوپر کیا کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے اپنی پسند سے لیے, اپنی مرضی سے لے رہی ہے, جائے کورٹ سے لے لے, ایسا ہی ہے وہ, مطلب ایگو. اور ہم اب وہ یہ ان چیزوں کی روادار نہیں ہے. یعنی اس کی ماں نے جو اس کو چیزیں دی ہیں, جہیز ایک مرد کی اتنی کیپیبلٹی ہے یا اتنی چھوٹی سوچ ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ میں اس چیزوں پر قابض ہو جاؤں اور اسی کے بستر پہ سوؤں جو اس کی ماں نے دی ہے, اسی کی الماری یوز کروں جو اس کی ماں نے دی ہے. ارے میں تو کہتی ہوں تم کم ظرف ہونے کی نشانی ہے. اگر اب ظرف والے ہوتے کہتے وہ اگر اس نے خلا لیا تو یہ سب چیزیں ایک ایک چیز یہاں سے لے جائے, مجھے تو اس کی کوئی یاد بھی پھر نہیں چاہیے. میری اپنی دی ہوئی چیزیں بھی لے جاؤ, بلکہ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ جو میں نے بھی دیا ہے نا, جو اعلیٰ ظرف ہوتے ہیں, کیا بات, وہ یہ کہیں گے کہ بھائی آپ جو چیز میں نے بھی آپ کو دی ہے نا گفٹ کے طور پہ, تحفے کے, بلکہ ہم نے ایسے بھی دیکھے ہیں, ایسے بھی مرد حضرات ہوتے ہیں جو کہ حق مہر بھی کہتے ہیں ریٹرن مت کرو, مطلب کہ آپ لے جاؤ, اتنا عرصہ اتنا ساتھ گزارا تھا, وہ کوئی ریزنس ہوں گے بیچ میں علیحدگی کے. لیکن یہ جو جہیز کا معاملہ آتا ہے نا, جو وہ اپنے ماں باپ کے گھر سے لاتی ہے,
اس کو تو اگر وہ روکتے ہیں بھی تو کوئی فائدہ نہیں ہے, وہ تو کورٹ بھی اس کو واپس کر دیتی ہے. اچھا یہ رائٹ ہے؟ بالکل. ارے بھائی وہ تو دیکھیے وہی آج خدا گواہ ہے, مجھے آج پتا چل رہا ہے یا آپ کے لفظوں سے, یعنی 2 سیکنڈ پہلے مجھے پتا چلا. میرے ذہن میں تو ہمیشہ یہی ہے کہ اگر عورت خلا لیتی ہے, دیکھو اگر جب میرے ذہن میں ایسا ہے تو سوچیں میری وہاں خواتین بیٹھی ہوئی میری بہنوں کو یہی معلوم ہے کہ بھائی او بھائی دیکھ لیں زینب کیا کہہ رہی ہے. ناظرین سن لیجئے میری بہنوں کہ اگر دیکھیں میں کچھ شوہر اتنی زیادتی کرتے ہیں, مارتے ہیں, پیٹتے ہیں, آپ کے ساتھ مس ہیپ کرتے ہیں اور بہت مطلب یہ ویسا کرتے ہیں, آپ کا خیال بھی نہیں رکھتے, اور کچھ لوگ تو کچھ پیسے بھی جیسے ہوتا ہے نا کہ جاب نہیں کرتے اور بیوی کو الٹا ان کے ساتھ زیادتی کرتے, تو اگر آپ ان کے ساتھ یا وہ یہ زیادتی کرتے کوئی اور چھپ کے شادی کر لی اور آپ کے, تو آپ کا پورا رائٹ بنتا ہے آپ خلا بھی لے سکتے ہیں اور اپنی تمام چیزیں واپس لے سکتے ہیں. بالکل. جہیز کا جتنا سامان, ایک سوئی دھاگا بھی اگر ماں باپ نے آپ کو دیا ہے تو وہ بھی آپ کلیم کر سکتے ہیں کہ یہ بھی میرا ہے اور یہ ساری چیزیں میں لائی تھی. وہ تمام کی تمام, اور آپ کے برائیڈل گفٹ بھی جو آپ کو شادی پہ ملتے ہیں تحفے کے طور پہ, چاہے وہ لڑکے کی طرف سے لڑکی جس کی طرف سے ابھی آپ کو ملے, وہ تو گفٹ ہے نا, وہ تو ظاہر شادی پہ آپ کو ہی ملے ہیں نا, تو وہ تمام چیزیں اس کے ساتھ جہیز کی ساری چیزیں جو ماں باپ نے, اور اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ جائیں رسیدیں بھی دکھائیں کہ بھائی ماں باپ نے یہ فرنیچر دیا ہے تو اس کی رسید کہاں ہے, اگر یہ جو ہے ٹیبل دیا ہے تو اس کی رسید کہاں ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آج کل تو اس پہ بھی وہ کر دیا کہ اگر عورت نے بول دیا, کیونکہ ہر ماں باپ غریب سے غریب لوور کلاس کا بھی ہوگا وہ اپنی بیٹی کو لازمی کچھ نہ کچھ دے گا, بالکل ایسے ہی, کبھی بھی خالی ہاتھ اس کو رخصت نہیں کرے گا. کبھی بھی کوئی بھی ماں باپ میں نے نہیں دیکھے آج تک کہ وہ اپنی بیٹی کو, چاہے غربت میں بھی میں نے دیکھے, وہ بھی پھر بھی اپنی حیثیت کے مطابق بچی کو کچھ نہ کچھ دے کے ہی رخصت کرتے. تو ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ آپ آ کے اگر کورٹ میں یہ بتا دیں کہ یہ تو کچھ لائی نہیں تھی, سب میرا دیا ہوا ہے, تو ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن کچھ رسم و رواج الگ الگ ہیں, ڈیفرنٹ جگہوں پہ ڈیفرنٹ رسم و رواج ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ مقصد کہ کچھ جگہوں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ بیوی پہ جو ہے جہیز نہیں لیا جاتا, وہ لوگ خود کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ جہیز نہیں چاہیے. کچھ جگہوں پہ زبردستی ڈیمانڈز کی جاتی ہے کہ ہمیں یہ جہیز چاہیے. اب گاڑی عورت کے, مجھے حیرت ہوتی ہے, بیوی کے گھر والے دیتے ہیں, یوز مرد کر رہا ہے اور اس پہ جو ہے اپنا روب چلا رہا ہے کہ یہ میری ہے. بھائی وہ لائی کون ہے یہ دیکھیں. تو یہ جو زبردستی کا جہیز ہے, میں کہتی ہوں یہ بھی غلط ہے. عورت کے ماں باپ جو بیوی کے ہیں وہ اس کو جو اپنی مرضی سے دیں گے, جو چیز وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم اپنی بیٹی کو دے رہے ہیں اس کی ضرورت کے لیے, تو وہ بالکل دے سکتے ہیں, اور وہ ان کو ریٹرن لینے کی اور اپنے طریقے سے یوز کرے گی. ساس کا کوئی حق نہیں ہے اس پہ کہ بھائی تم اپنے برتن وہ جو ہے مجھے دے دو میں یہ یوز کروں, تم اپنی یہ چیز مجھے دے دو میں یوز کروں. نہیں, ماں باپ دیتے ہیں بیٹی کے استعمال کے لیے, وہ خود یوز کر سکتی ہے. سیکنڈلی اس میں یہ ہے کہ شوہر کا بھی اس میں رائٹ نہیں ہے کہ وہ اس کو بولے کہ بھائی یہ چیزیں میری ہیں, میں بھی, وہ اس کے اوپر ہے کہ وہ اس کو دینا چاہے, اور وہ جب چاہے جس طرح چاہے ان چیزوں کو اپنے یوز کر سکتی ہے. کسی کی اس میں مداخلت نہیں ہوگی کیونکہ اس کے پیرنٹس نے اس کو دیے ہیں کہ بھائی آپ. اور جہیز میں کہتی ہوں کہ ڈیمانڈ بھی نہیں کرنی چاہیے, یہ تو کہیں اسلام میں ہے ہی نہیں. اپنی خوشی سے آپ اپنی بیٹی کو جو دینا چاہتے ہیں وہ دیں. جہیز کے اوپر یہ نہیں ہے کہ آپ گاڑی بھی دیں, بنگلہ بھی دیں, یہ دیں, جس کی جتنی حیثیت. آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو جیسے آپ نے کہا اپر کلاس کے لوگ ہیں وہ تو بڑے بڑے بنگلو بھی دے دیتے ہیں بیٹیوں کو کہ بھائی یہ بھی آپ کو جو ہے جہیز میں ہم نے دے دیا, آپ یہاں رہیں. گاڑیاں بھی دے دیتے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق. اسی طرح مڈل کلاس دیکھیں وہ اپنی حیثیت کے مطابق بیٹی کو اپنی دیتے ہیں, لوور کلاس اپنی حیثیت کے. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہر انسان اپنی حیثیت کے مطابق دے دے, تو ڈیمانڈ نہیں ہونی چاہیے جہیز پہ. اور یہ باقاعدہ آپ ریٹرن لے سکتے ہیں, چاہے وہ خلا ہو یا طلاق ہو, دونوں صورتوں میں عورت اپنی چیزیں لے سکتی ہے. اچھا ایک میں سوچتی ہوں فساد شروع کہاں سے ہوتا ہے, ایسے کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ اس چیز کو کہ طلاق تک نوبت کیوں آ جاتی ہے. یہ کہہ سکتی ہوں دیکھیں ہر بندے کو ایک فریڈم چاہیے ہوتا ہے اپنی زندگی میں, جیسے سونے کا, اٹھنے کا, کھانے کا, پینے کا, لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہ رسپانسبل ہے, رسپانسبل بھی ہے وہ. اور ایسے ایک میں نے مووی بھی دیکھی, اس میں بھی ایک دکھایا جاتا ہے بار بار کہ بھائی ہماری زندگی ہے یار, ہم کس طرح کب ہم اپنی زندگی کو ایسا کریں گے, ہمارے کل بچے بھی ہوں گے, ہم ایسے سے پہلے سے کچھ سیو کر لیں, یہ کریں. کچھ سوچیں ہوتی ہیں, یہ خوشیاں ہوتی ہیں جو چاہتے ہیں کہ وہ مل کے انجوائے کریں. لیکن ہم ان کو بھی نگلیکٹ نہیں کر سکتے جنہوں نے آپ کو بنایا 30 سال کا 25 سال کا ایک خوبصورت بیٹا آپ کے حوالے کر دیا. اب ان کو بھی ہم ماں باپ کو یا بہن بھائیوں کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے جن کے ساتھ انہوں نے 25 سے 30 سال گزارے. تو یہ پھر میں کہوں گی ایک شوہر, ایک سمجھدار مرد کو چاہیے کہ وہ اس عورت کا بھی, کیونکہ اس کا بھی رائٹ ہے, آپ اس کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے کیونکہ ایک پورے بھرے سرے گھر کو چھوڑ کے وہ آپ کی طرف آئی ہے, اس کو بھی طریقے سے ہینڈل کریں. جب آپ شادی کرنے کی کیپیبل ہیں نا, تو آپ ہینڈل کرنے کے بھی کیپیبل ہوں, ذمہ دار ہونے چاہیے. آپ کو ماں باپ بھی رکھنے آنے چاہیے,
माँ बाप को हरगिज़ ना छोड़ें। जब आपको पाला पोसा बच्चा जो है, इतना आप ऐसे बड़े नहीं हो गए हो, उन्होंने अपनी ज़िंदगी की नींदें कुर्बान की, मेहनत से आपको एजुकेशन दी, नौकरी की आपने, तो उनका तो हक ज़्यादा है बिल्कुल। लेकिन अगर 100% उनका हक है तो 80% उस औरत का भी हक है जो आपके लिए यहाँ पर वफादारी कर रही है, एक चौकीदारनी की तरह, एक नौकरानी की तरह, एक महबूबा की तरह, एक दोस्त की तरह, एक बच्चों की मेड की तरह, एक घर की स्वीपर की तरह, एक धोबन की तरह, एक शेफ़ की तरह, एक रिस्पॉन्सिबल औरत की तरह, तो उसका भी हक बनता है, ऐसा नहीं है। तो आप उसको भी लेके चलें और अपने घर वालों को भी लेके चलें, वरना आप अगर नहीं लेके चल सकते तो आप शादी ना करें, ना माँ बाप के साथ ज़्यादती करें, ना एक औरत के साथ ज़्यादती करें। तो ये चीज़ मैं देखती हूँ कि यहाँ पर देखा जाए तो ये जिस तरह आप औरत को हैंडल करेंगे, अगर आप अपनी माँ से शाउट करेंगे तो औरत ज़रूर उसके साथ शाउट करेगी। अगर आप अपने बहन भाई के साथ बदतमीज़ी करेंगे, वो औरत भी उसी तरह करेगी। और अगर आप अपनी बीवी के साथ बदतमीज़ी करेंगे तो फिर आपके भाई भी उनके साथ बदतमीज़ी करेंगे। तो रिस्पेक्ट, कहते हैं कि ज़मान जो दुनिया चल रही है तवाज़न से चल रही है, बिल्कुल। तो आप तवाज़न रखें, मुतवाज़न रखें, अपनी वाइफ की भी रिस्पेक्ट रखें, माँ बाप की रिस्पेक्ट भी ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। जी मैम। देखिए, चेक एंड बैलेंस की बात आती है हाँ, ना कि हर बिल्कुल जगह पे आपको, इसके साथ भी हम नहीं कहते कि माँ बाप की ना सुने, बीवी की ना सुने, हम कहते हैं कि उस बात को माँ अगर कुछ कह रही है उसको ज़ाहिर है माँ की हैसियत से समझाना चाहिए कि ऐसे नहीं, ऐसे है। माँ को तो समझाया नहीं, नहीं एक जा जगह सकता है कि ऐसा फिर हुआ भी था बात करें। ज़ैनब, हाँ, ऐसा हुआ था, मैं हाँ, बताऊँ, केस हुआ है, उसमें ये कहा गया कि यार तुम शौहर का जो भी कुछ थोड़ा मिसा, यार तुम अपना घर देखो, कल माँ मर जाएगी, बहनें भाई कहाँ काम आते हैं, ये इस किस्म के उसका माइंड कि भाई तुम अपना घर देखो, ये करो और वो करो। नहीं नहीं गलत। हमने कहा यार घर बसना चाहिए इसका, ये वो, लेकिन याद रखिएगा जो टेढ़े तरीके से आप किसी की ग्रूमिंग करेंगे ना, वो फिर वैसे वो ही टेढ़ा ही हिसाब रहेगा, वो कभी दिल नहीं साफ हो सही, सकता। बिल्कुल। तो हम ये कहते हैं कि भाई आपका दीन ही आपको सब चीज़ें बता रहा है, बाकी बहुत किसी से पूछने से अच्छा दीन क्या कहता है कि एक औरत का सर अगर झुकेगा तो वो मर्द के आगे, अपने शौहर के आगे। औरत के लिए सबसे ज्यादा जो करीबी रिश्ता है, अगर उसको झुकने का, अगर सजदे की इजाजत होती तो शौहर बीवी अपनी शौहर को बिल्कुल ऐसे, तो शौहर के आगे तो बीवी का। अब फिर जब यही सवाल किया गया कि ठीक है शौहर का रुतबा इतना है कि बीवी का सर अगर झुकेगा तो शौहर के आगे, वरना किसी के नहीं, तो फिर औरत का क्या मकाम दिया गया? तो कहा कि अगर मर्द का किसी के आगे सर झुकेगा, मतलब कि बेटा है तो माँ के आगे, माँ से बढ़ के कोई मकाम नहीं। उसको नहीं कहा कि बीवी के आगे आप जाओगे झुकोगे, उसको कहा कि माँ, क्योंकि जन्नत वहां है। तो इसका मतलब है कि दोनों तरफ से आपको चेक एंड बैलेंस करना है। बेहतरीन बात। अब आपको ये नहीं कहना है कि माँ का रुतबा कम ज्यादा है तो बीवी का रुतबा नहीं है, बीवी का रुतबा ज्यादा है तो माँ का नहीं है। भैया आपको दोनों को देखना है। अगर दो घर हैं, मैंने ऐसे भी देखे कि माँ बाप का घर अलग है, बीवी को अलग घर दिया हुआ है, तो कभी भी ये नागा नहीं किया कि माँ को नहीं पूछ रहे या बीवी को नहीं पूछ रहे। ये बड़ी देखा ना, मर्द के ऊपर डिपेंड हो गया ना, दोनों को सही तरीके से। उनसे भी पूछा, उसकी भी जरूरत है, इनके पास भी इसकी। अच्छा ये नहीं। अच्छा ज़ैनब, थोड़ा सा बस शॉर्ट ब्रेक लेने जी ना, यहाँ पर लेंगे शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी वीनस एंटरटेनमेंट के साथ। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, हम बात कर रहे थे कि वो खातून या वो ख़वातीन जो ऑफ कोर्स अलहदगी में चली जाती हैं या अलहदगी इख्तियार करना चाहती हैं, बहुत सारे रीज़न्स हैं। और ऐसा तो नहीं होता किसी को शौक़ है चले जी आए एक तलाक खेलते हैं या चलो जी मैंने तुम्हें छोड़ दिया। ये एक बहुत बहुत नाजुक मरहला होता है। बिल्कुल उसी तरह जब हम निकाह में जाते हैं तो सारी ज़िंदगी का कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं कि हम आपके साथ निकाह हो रहा है हमारा, और उसमें कलाम इलाही पढ़ा जाता है। बिल्कुल इसी तरह कि जब हम जुदा होते हैं तो फिर एक बहुत तकलीफ दे प्रोसीजर होता है, और कुछ लोग बड़े ही उस अंदाज में कह देते हैं हमसे गलती हो गई, अब हमने दोबारा रुजू करना है। हाय हाय हाय, आज हम इसको सम अप करेंगे, इसलिए एंड भी दिखा रहे हैं। कुछ लोग, ज़ैनब बलोच हमारे साथ एडवोकेट, मैं एक बार फिर वेलकम करती हूँ, एडवोकेट सिंध हाई कोर्ट, हमारे साथ ज़ैनब बलोच यहाँ पर तशरीफ़ रखती हैं। ज़ैनब, कितना तकलीफ़ दे ये मरहला है कि जब हम किसी को छोड़ देते हैं, मैंने तुम्हें तलाक दी, मैंने तुम्हें तलाक दी, मैंने तुम्हें तलाक दी, और एक महीने बाद उसकी याद आती है उमंड कर कि ये मैंने क्या कर दिया, या 2 दिन बाद
اوہ یہ کیا کر دیا میں نے, دوبارہ فتویٰ, پھر ایسے پھر ویسے, اور دوبارہ نکاح کا پروسیجر. مجھے اللہ معاف کرے, بہت تکلیف دے اس عورت کو دوبارہ اس شوہر کے پاس جانا, بہت تکلیف دے. بتائیں یہ کب کب ہوتا ہے؟ دیکھیں اکثر تو یہی بات ہے کہ اگر کوئی عورت جب کسی مرد کو کہتی ہے نا, کنٹینیوسلی اس کے پاس توجہ مانگتی ہے, مجھے ٹائم دے, ضد کرتی ہے ٹائم دے, میرے ساتھ بیٹھے بات کریں, مجھے وہ عزت دے, وہ مقام دے, تو ایک ٹائم آتا ہے کہ آخر میں ہر انسان آخر میں تھک جاتا ہے. بہت بہترین بات, بہت بہترین بات. آپ کسی سے ایک چیز مانگیں گے, مانگتے رہیں گے, اس کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں آتا, تو آخر میں آپ کے پاس یہی آپشن رہتا ہے کہ اس کو پرواہ جب قدر ہی نہیں ہے, جس سے میں ایک ایک چیز مانگ کے لے رہی ہوں اور وہ پھر بھی وہ چیز نہیں دے رہا, تو آخر میں میرے پاس, اور پھر وہ آخر میں اس کی وہ زید, وہ بولنا, وہ تمام چیزیں خاموشی اختیار کر لیتی. اور ایک دفعہ جب خاموشی ہوتی ہے نا, وہ آخر میں اسی سٹیپ پہ آ کے ختم ہوتی ہے کہ اب اس کا آخری فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ اب مجھے نہیں رہنا. کیونکہ جس شخص کے پاس میری قدر نہ ہو, جس شخص کے پاس مجھے سننے کا ٹائم نہ ہو, جس شخص کے پاس میرا احساس, جس کے پاس میری عزت نہ ہو, مطلب جو قدر بھی نہ کرتا. چلے بھائی کچھ نہ کریں, آپ باتیں نہیں کریں, آپ اتنا تو کہہ سکتے بھائی آج آپ نے بہت کام کیا, بچوں کو اتنا اچھا سنبھال لیا, گھر کو دو گھڑی اس کو ٹائم دینا جسے کہتے ہیں, وقت دینا, وقت نہ دیں. بالکل یہ دو باتیں بھی کریں گے نا, وہ کھل اٹھے گی کہ بھائی چلو میں نے جو اتنا کام کیا پورے دن کی تھکن میں, میرے شوہر نے یہ تعریف کر کے آج میری جو حوصلہ افزائی کر لی, مزید وہ کل اگلے دن اور مزید دل سے کام کرے گی. بالکل ایسا ہی. تو یہ چیزیں ضروری ہوتی ہے کہ آپ اس کو اپریشیٹ کریں, آپ اس کی تعریف کریں کہ بھئی یہ چیز کی. دیکھیں عورت کو اللہ تعالیٰ نے کائنات کی سب سے خوبصورت ترین چیز بنایا ہے, جتنی اس کی تعریف کرتے جائیں گے اتنی وہ کھلتی جائے گی. یہ نیچرل بات ہے, یہ کوئی بری بات نہیں ہے کہ کسی کی تعریف کریں. جن مردوں کو اپنی بیویاں سدا بہار چاہیے, وہ روزانہ گھر جا کے کہیں کہ آپ بہت اچھی ہیں, مجھے دل سے اچھی لگتی ہیں. جھوٹ ہی بول دیجئے گا لیکن بولے ضرور, بولے ضرور. آپ دیکھیے گا, بول دیجئے گا, آپ دیکھیے گا پکڑ ہوگی اللہ سے, یاد رکھیے. نہیں نہیں, یہ رشتہ دیکھیں کیسے چلتا ہے. وہ بیوی کو بھی آپ دیکھ لیں, اگر صرف یہ ٹیکٹس جو ہے نا آپ ایک مہینہ کر کے دیکھ لیں. اچھا, یہ بڑے بڑے موٹیویشنل اسپیکر کہتے ہیں کہ آپ عورت کو اگر سدا بہار یا خوش اور بڑا ایکٹیو دیکھنا چاہتے ہیں, صرف 24 گھنٹوں میں 2 الفاظ اس کو کہتے ہیں, وہ پوری طرح سے کہ میں آپ سے بہت پیار کرتا ہوں, آپ بہت اچھی, آپ اچھی ہیں, آپ نے یہ جو کیا یہ کام مجھے آپ کا بڑا اچھا لگا ہے, آج آپ نے جو یہ ڈریس کپڑے پہنے بڑے اچھے لگ رہے ہیں. یہ 2 الفاظ کہنے میں جاتا کیا ہے, اور پھر یہی اس کے دیکھنے کا ہی ٹائم نہیں ہے. میں نے تو ایسے ایسے دیکھے کہ تیار ہو کر آتی ہے تو دیکھنے کا ہاں ٹھیک ہے, مطلب اس کو پتہ ہی نہیں کہ کیا پہنے. ظاہر بناؤ سنگار کس کے لیے, شوہر کے لیے کیا جاتا ہے نا عورت کا. جب وہی آپ پہ انٹرسٹ نہ ہو, اس بات پہ بڑا ہوگا, اگر وہ کسی اور کے لیے کرے تو کیا بات ہے, ہاں تیار ہو کے بیٹھی ہو. صحیح, تو یہ روز تم اس ٹائم تیار کیوں ہو جاتے ہیں. حالانکہ وہ اپنے شوہر کے لیے سنگار کرتی ہے, اور کرنا بھی یہ چاہیے, اور یہ حکم ہے کہ آپ کو کرنا چاہیے. بیوی کو شوہر کے لیے تیار ہونا چاہیے. تو اگر وہ تیار ہو اس کے لیے, اور وہ ایک دفعہ نظر انداز کر دے, دوسری دفعہ تیسری دفعہ وہ تیار ہی نہیں ہوگی, آپ خود دیکھ لینا ماحول میں, اگلی دفعہ وہ تیار نہیں ہوگی. جس کے لیے تیار ہو رہی وہ جب دیکھ ہی نہیں رہا تو پھر میری تیاری کا کیا فائدہ. ایک بار ایک مرد نے ایسے کہا, مجھے بڑا افسوس ہو, کہتے ہیں میں نے کہا یہ کیا تم نے حرکت کی, اور ایسے مطلب ہوتا ہے کہ تم نے یہ ایسے چھپ کے یہ کر دیا. کہہ رہے یار وہ مجھے بتاتی ہے تم ایسے تیار ہو, ایسے ہو. بولے یہ تو تیار, یہ صاف ستھری نہیں رہتی, یہ ایسے نہیں. ارے میں نے کہا تو بول دینا تھا نا اس کو کہ تم ایسا تیار ہو کے رہو, ایسا کرو, نہ کہ دوسری شادی کر کے یہ پروف کرو کہ یار اب اس میں سے کیا مجھے اسمیل آتی ہے, یا اب یہ ملنگ سی رہتی ہے, یا اب یہ خراب سی رہتی ہے. ایسی بے تکی جو ہے نا باتیں جس کا کوئی لاجک نہیں ہے. لاجک یہ تھا کہ میں نے اس کو, آپ اس کو تیار کروائیں, آج میں تمہیں گھمانے لے کے جاؤں, کیسے نہیں تیار ہوگی, اوڑھ کے تیار ہوگی. یہی ان کے اوپر ہوتا ہے نا. اب آپ اس کو جو ہے صبح اٹھتے ہی کہو بچوں کو اسکول بھیجو, پھر آپ کا کھانا بھی بناؤ, پھر آپ کہو کہ مجھے بھی آفس کے لیے تیار کرو, پھر آپ کہو کہ گھر کی بھی جھاڑو صفائی ساری کرو, پھر میری ماں کو بھی دیکھو, میری بہن کو بھی دیکھو, میرے مہمانوں کو بھی دیکھو, رات کا کھانا بھی تیار, دوپہر کا. اب اس کو بتائیں کہ وہ اپنے لیے کب ہو. یہ تو شوہر کو چاہیے نا اس کا ساتھ دے. میں کہتی ہوں مجھے حیرت ہوتی ہے کہ یہاں پہ ایک بیوی نہیں سنبھال پاتے, تو ہمارے نبی کی مثال دیکھ لیں کہ انہوں نے, ان کی تو بیویاں آپ دیکھیں روایتوں میں 9 تھی 11 تھی, تو وہ ان کو کس طرح سے مینٹین رکھتے تھے کہ کسی ایک بیوی نے شکایت تک نہیں کی کہ آج میرے ساتھ اس طرح سے ہوا. آپ اپنے ان کے نقش قدم پہ تو تھوڑا سا چل کے دیکھیں, جس نبی کے آپ امتی ہیں ان کی ایک چیز صرف دیکھ لیں. آپ چلے نہ کریں, آپ صرف یہ کریں کہ ریگولر روٹین میں آپ اس کا ساتھ بھی نہ دیں, ہاتھ بھی نہ بٹائیں کام میں, صرف آ کے یہ کہہ دیں کہ آج کھانا بہت اچھا پکا ہے. آپ دیکھیں وہ کیسے کھل اٹھے گی, اگلے دن اس سے بہتر بنائے گی. آپ اس کو یہ کہہ دیں کہ بچوں کی تربیت اچھی ہے. یہ تو ظاہر بات ہے, اس کی اتنی بڑی, کہتے ہیں ایک مرد, ایک عورت ایک معاشرہ جنم دیتی ہے,
पूरे घर को कुंबे को संभालती है, उसके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तो जिसके ऊपर वो तो अपनी हेल्थ को भी डिस्ट्रॉय कर देती है, बिल्कुल, बहुत देती है, ज्यादा तवज्जो ही नहीं। बेचारी अरे अपना खाना भी अपना होश नहीं रहता वो है। सैलून चली जाए तो एक हाँ। बहुत बड़ा बवाल हो जाता है, बवाल वो हो इतना पीछे। खर्चा हो गया, ये हो गया, वो खर्चा हो गया, और घर को कौन देखेगा पीछे 1 घंटे के लिए हाँ, चलेगी तो अच्छा वहाँ पर disturb- भी वो टेंशन में होती है, हाँ, सॉरी टू ठीक से, है। वहाँ पर भी वो उसके जहन में होता है भी मेरे घर में ये करना है, वो हाँ। करना है, सैलून जाना भी बेड़ा। मैं अच्छा, अक्सर आपने वो सवाल किया था कि इसके बाद इफेक्ट जो एक होते हैं एक ये एक इतना एक मुश्किल तलाक टाइम- करने हाँ। के बाद बच्चों पे तो चलो हाँ। जो सब, लेकिन ये प्रोसीजर औरत कितना, का- कैसे मर्द दोबारा जाके देखिए, कहता है मुझे नहीं, दोबारा रुजू करना है ये इसके साथ? आजकल सुप्रीम कोर्ट ने, शरीयत कोर्ट ने भी इसको डिक्लेयर किया। असल में तलाक के रेशो को लोगों ने बड़ा कॉम्प्लिकेटेड बना दिया ठीक है। जो इद्दत का ड्यूरेशन होता है ना आपके पास तलाक के बाद 3 महीने 10 दिन का, वो होता है रिकंसिलेशन का, कि अगर मियाँ बीवी चाहें तो एक दूसरे के साथ रिकंसिलेशन कर सकते हैं। मतलब एक तलाक के बाद अगर ड्यूरिंग इद्दत पीरियड अगर एक साथ उसने कह दिया उसी फ्यू सेकंड हाँ, तो ये तलाक हो 3 जाता भी दे दिए, तीन लफ्ज ही बोल दिया। अब देखिए कुछ ये जो हमारे पास मतलब ये हनफी, हम्बली, मालिकी, शाफी स्कूल्स ऑफ थॉट्स हैं, हर किसी का अपना नजरिया है। लेकिन रिसेंटली जो हमारी सुप्रीम कोर्ट और शरीयत कोर्ट ने जिस चीज़ को ऊपर रखा है, जो अहले हदीस वाले अक्सर फतवा देते हैं कि भाई चाहे आपने एक मजलिस में 3 बार कहा, चाहे 10 बार कहा, चाहे 1 बार कहा, वो रिकंसिलेशन का टाइम आपके पास 3 महीने 10 दिन का है। अगर उसमें आपने ज्वाइन कर लिया मियाँ बीवी ने एक दूसरे को, ये पीरियड इसलिए रखा गया है, ज्वाइन कर लिया एक दूसरे के साथ है तो वो एक तलाक काउंट होती है। ये तो बाकायदा अभी सुप्रीम कोर्ट और हमारे जो है शरीयत कोर्ट सब ने इस चीज ठीक है, को ठीक ऑनियर है, कर। ठीक, ओके। इसके बाद दोबारा, अच्छा तलाक का तरीकेकार भी यही होता है, वैसे होना भी ये चाहिए कि आपने अगर एक दे दी, बहुत ज्यादा आउट ऑफ कंट्रोल है तो एक बार बोल दिया, फिर उसको जो है वो टाइम पीरियड दिया, ड्यूरिंग इद्दत पीरियड आपने कर लिया उनके साथ रिकंसिलेशन। अगर एक ही देने के बाद आपने 3 महीने 10 दिन में रजू नहीं किया तो ऑटोमेटिकली सारी तलाक हो जाती है। उसमें ये थोड़ी कि एक ही हो गई। अच्छा जी, तो ओके। 3 महीने 10 दिन का पीरियड इसलिए दिया जाता है इद्दत का कि इसमें अगर हो सके तो रिकंसिलेशन की गुंजाइश है तो दोनों एक दूसरे के साथ रुजू करें, फिर उसके बाद उनका जो है वो दोबारा से सेटअप वैसे चलेगा, लेकिन वो एक तलाक की मर्द अपना राइट खत्म कर चुका है, एक वो दे चुका है। दोबारा कुछ अरसे बाद 6 महीने साल बाद दोबारा लड़ाई हो गई, दोबारा उसने अनाउंस किया, फिर वो 3 महीने 10 दिन का ड्यूरेशन आ जाता है उनके बीच में। उसके बाद जो लास्ट ऑप्शन होता है फिर उसके बाद वो खत्म हो जाता है। 3 इसको कहा जाता है जो अलग अलग कहते हैं कि मजलिसों में दी जाए, अलग अलग तरीके का हो, मतलब अलग अलग टाइम पीरियड हो। यहाँ पे लेकिन यार concept- बहुत पहले तो हमने यही एक दफा ही सुना है कि हाँ, भाई एक दफा कोई सुना कह है। दे कि भाई वो मतलब शुरू बचपन से देखते देखते जो चलते तो आ हम रहे हैं वो। कुरान को सही से पढ़ते नहीं है ना, हम सुनी सुनी बातों पे जाते हैं ना, हम पढ़ते नहीं है ना, हम सूरह निसा सूरह तलाक को पढ़ते नहीं है ना, कुरान के अंदर ही है, ये वकील की लैंग्वेज नहीं है, ये कुरान कहता है आपका। और इसको बड़े बड़े अभी जो हम देखें कि उलमा ने भी इसको पूरा एक्सप्लेन कर दिया अच्छी तरह से कि तलाक किस तरह से। और हमारी तो सुप्रीम कोर्ट में जो शरीयत जज बैठते हैं, जो शरीयत बेंच है, उसने भी इस पे बड़ी बड़ी रूलिंग दी है कि तलाक को इस मजलिस में इस तरह से किया जाए। अब लोगों में ये गलतफहमी बाद इसकी वजह से मैंने देखा कि घर खराब भी हो जाते हैं। वो कहते हैं एक मजलिस में 3 दफा कह दिया, अब रिकंसिलेशन की कोई गुंजाइश नहीं है ये। लेकिन हाँ, अगर वो जैसे डिफरेंट स्कूल्स ऑफ थॉट्स के मानने वाले हैं तो अपना अगर वो फतवा ले आते हैं और उनका वो फतवा ये कहता है कि आया ये फतवा इस पे लगता है, तो जाहिर सी बात है जिस स्कूल्स ऑफ थॉट्स को आप फॉलो करते हैं उसी की तरफ आप जाएंगे। चले जी इसी वजह से थोड़ा सा कंफ्यूजन हम यहाँ पे देखते हैं कि लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि वो कहते हैं हम हनफी हैं और शौहर जो है वो कहता है कि मैं अहले हदीस हूँ, तो इनमें डिफरेंस आ जाता है। अब वो कहते हैं कि मेरी तरफ से ये चीज़ राय आई है, औरत कहती है मेरी तरफ से ये राय आई है। अब दोनों को कैसे रखा जाएगा? अब डिफरेंट जैसे कि अहले तशी में अलग है, अहले सुन्नत और अहले तशी जब शादी करते, अब आप बताएं तलाक किस में होगी? अच्छा, लेकिन हमारा लॉ सबके लिए इक्वल है? नहीं, अहले तशी का अलग है लॉ। नहीं, हमारा कानून हाँ, में कानून बता में दिया कि भाई ये अहले कानून तशी है। का अलग है, अहले सुन्नत वालों का अलग है, लेकिन ये सारे जो 4 स्कूल्स ऑफ थॉट्स है इन सब के लिए पूरा अहले सुन्नत का वो कानून है और जो हम फॉलो करते हैं फैमिली में। ओके सिर्फ अहले तशी का ठीक डिफरेंस है। हमने आज नाज़रीन हमने बहुत अच्छी डिटेल में आपसे गुफ्तगू की, आपको अवेयरनेस पहुंचाई। आई होप कि आप लोगों ने इनमें बहुत सारी काम की बातें, मुझे सीखने को बहुत मौका मिला। आपने बहुत सारी काम की बातें इसमें से निकाली होंगी। कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं होती, लेकिन किसी ना किसी बात पर आपको कुछ ना कुछ पॉइंट मिला होगा। अच्छा, कि शायद इसमें आपके एक बात और ऐड कर दूं, खुला के बाद भी आप रिज्वाइन कर सकते हैं। औरत अगर खुला लेती वही है ना, मैं सुन रही थी। हाँ, खुला अगर ले ले तो वो अगर ड्यूरिंग इद्दत पीरियड ज्वाइन एक करती काम है, करेंगे, इस टॉपिक को नेक्स्ट फ्राइडे को डिस्कस करें कि आफ्टर हाँ, कि अगर तलाक तलाक खुला हो जाए जाती तो है, देन उसके तो बाद की क्या procedure। राइट्स रहते हैं। चलिए जी, ज़ैनब बलोच बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग बीइंग ऑन शो। नाज़रीन यहाँ पर लेंगे ब्रेक, आप देखें लाइट्स ऑफ पाकिस्तान विद अर्श के साथ, और अब हम चलते हैं किचन की तरफ और फिर वापस आएंगे और फिर बड़ा मजा है, बहुत कुछ है। तो लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी वीनस एंटरटेनमेंट के साथ।
वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में खुश आमदीद। और एवरी फ्राइडे मेरे साथ होते हैं शेफ मोहम्मद वकास साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं वकास अल्हम्दुलिल्लाह, साहब? और आपका रेस्टोरेंट कैसे चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, जबरदस्त मालिक का शुक्र है। और नाम भूल गई थी रेस्टोरेंट। सॉलिड्स कैफे, सॉलिड्स कैफे। ओके, ये कहाँ पर है? ये डिफेंस फेज 1 में। डिफेंस फेज 1 में। अब वो बहुत बड़ा है डिफेंस फेज में, कुछ थोड़ा लोकेशन बताओ ना। उधर दूध वाले की दुकान, उधर ये, इधर वही से नियर बताओ। तुबा मस्जिद, नियर तुबा मस्जिद। देखा कितना करीब, फौरन पहुंच गई तूबा मस्जिद। तूबा मस्जिद की और आगे पीछे भी तो बताओ ना। बिल्कुल तूबा मस्जिद, opposite हेलो अस्सलाम तुबा वालेकुम। मस्जिद के बिल्कुल ऑपोजिट ही है। जस्ट अपोजिट। जी, जी, जी। ओके, आप जरूर जाएं। आखिर मैंने इनको घुमा फिरा के वहाँ लेके चली गई, इसलिए कि मैं चाहूंगी। अच्छा, ये कितने बजे आप वहाँ पर अवेलेबल होते हैं? तकरीबन मैं तो वहाँ पे 5 बजे आता हूँ, लेकिन हमारी जो टाइमिंग है, गेस्ट की टाइमिंग, वो दिन 12 बजे से स्टार्ट हो जाती है। दिन 12 बजे दोपहर 12 बजे से से रात 2 बजे तक। रात 2 बजे तक। आप की जो आप उस वक्त अगर कुकिंग कर रहे होते तो वो किस टाइम पर होते हैं? मैं जब आता हूँ, मैं तो 5 बजे आता हूँ। वैसे मेरा पूरा स्टाफ है, तकरीबन 10 से 15 लोग। साले सॉलिस सॉलिस कैफ आपका? नहीं, मैं वहाँ पे जॉब कर रहे हैं? जी जी, एज शेफ। चलें जी, अल्लाह करेगा। ये मेरे प्यारे भाई, मेरे दिल की गहराइयों से दुआ है आपके लिए कि अल्लाह पाक आपको भी तौफीक दे के आप एक बड़ा सा रेस्टोरेंट बनाएं। अरे वाह भाई, इंशाल्लाह। ठीक है। फीते में ही जलाऊंगी, सॉरी काटूंगी, फीता ऐसा ही, काटना। आपकी बहन और आप अपनी अम्मी को ले आएगा, अम्मी से जरूर वो करवाएगा, बहुत अच्छा। चलिए यार, डिश क्या बन रही है बताएं। आज है अपना चिकन वाइट कढ़ाई है, हाईवे स्टाइल, जैसे रेस्टोरेंट अच्छा, वैसे वाइट कढ़ाई बड़ी कॉमन सी है, तो आपकी ये क्या इसमें खास बात है? ये मतलब ये बनती है ऐसे? ये नहीं, रेस्टोरेंट्स में ये ना बहुत ज्यादा मसाले यूज किए जाते हैं, मैंने बहुत कम। चलिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से। यस, हमने आगे चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमने ऐड कर लिया ऑयल। ऑयल ज्यादा? ऑयल ज्यादा इसलिए क्योंकि पहले ये ना चिकन फ्राई होगी। अच्छा, ये ओके। पहले हम ऑयल डिस्कार्ड कर देंगे इसमें से। अच्छा, ये फिर ऑयल निकाल दिया जाएगा, देन उसके बाद उसके बाद जो होगा वो उसका प्रोसीजर होगा उसका। ये एक नए नए स्टाइल से मैं देखती हूँ कि हर किसी का अलग स्टाइल है। और योगर्ट वाइट कढ़ाई या मलाई क्या डाला है इसमें? ये क्रीम है इसके अंदर। अच्छा, योगर्ट नहीं है? नहीं, अच्छा, देख अब ये फर्क है। कुछ लोग जो हैं वो जो है दही का भी इस्तेमाल करते दही हैं। का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन रेस्टोरेंट्स मैंने इसी कहा कि ये रेस्टोरेंट स्टाइल है। रेस्टोरेंट में ये ना दही इस्तेमाल नहीं होता। ये मलाई इस्तेमाल करेंगे, मलाई। अच्छा, मलाई में भी ये होता है कि कुछ लोग हमारे जहन में वो दूध वाले की दुकान से जो मलाई है, एक होती है आजकल क्रीम की सूरत में आ गई जो है। क्रीम की, जो नेस्ले की जो क्रीम आती है ना। अच्छा, उसकी तो उसका फ्लेवर फिर अच्छा आता जी हो। जी, ऐसा ही ऐसा ही। क्या कह सकते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाह करते हैं। सबसे पहले हम इसमें ऑयल हो जाए ओ, अभी खोलते हुए में डालना है। जी जी जी। देखो काफी गर्म हो गया है। उंगली डाल के देखो ना, ऐसे करके। शेफ बोलेगा, वो काज भाई मेरे पीछे। बिस्मिल्लाह। ये हमने, यस जी नाज़रीन, सबसे पहले इन्होंने कहा इसको फ्राई करना है, फ्राई करके निकालना है। लाइन और ये जी वकास, खाने में अक्सर ये क्यों कहा जाता है कि मर्द के हाथ में बड़ा जायका होता है? ये क्या रीज़न है? औरतें भी तो खाना औरतों से ही सजता है, लेकिन जायके की बात पे मर्दों की क्यों तारीफ की जाती है? बस ये कुदरत की तरफ से है। मेरे दिल पे लगती है, मेरे दिल पे लगती है बात। बताओ ना, ऐसा क्यों? शेफ इतने सारे हैं, खवातीन बना रही हैं, मर्दों के हाथ में क्यों इतना टेस्ट होता है? बस ये ऐसी नफ्सियाती हिट है या ये इसमें कोई रियलिटी नहीं, है? रियलिटी बिल्कुल है, रियलिटी कितना होशियार है, फौरन क्योंकि देखिए अब जैसे कुछ ऐसे मसाले हैं जो लेडीज है ना वो नहीं बना सकती, वो शेफ हजरात बनाते हैं। वो कौन से मसाले? उसकी बाकायदा से ट्रेनिंग होती है। जैसे गरम मसाला है, वो उसकी बहुत सी चीज़ें मिक्स करके है ना उसको गरम मसाला बनाया जाता है। मतलब हर शेफ, जैसे कढ़ाई है ना, अब कढ़ाई की आप मोस्टली क्या होती है, जो लेडीज़ है वो शान का या नेशनल का कोई भी मसाला यूज़ कर लिया, लेकिन जो रेस्टोरेंट्स में है ना जो मसाले यूज़ होते हैं किसी भी किस्म, किसी भी डिश के लिए, वो शेफ खुद रेडी करता हो। अच्छा, हाँ, उसे पता होता है। जी जी। ये फर्क है। नहीं, औरतें भी बना लेती हैं, ऐसा तो नहीं है, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे समझ में नहीं आती कि भाई कहते हैं क्या। और अक्सर आपने देखा वो होगा औरतें भी है ना, उसमें से भी है ना जो एक मुख्तलिफ कम्युनिटी है उसमें सर जो है ना, स्पेशली जो उर्दू स्पीकिंग जो है ना दिल्ली वाले लोग हैं,
वो माशाल्लाह से है ना बहुत अच्छी cooking हिंदुस्तानी करती हैं। कैसे? जी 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 वो बहुत जबरदस्त लेकिन एक cooking और चीज़ भी मैं एक्सेप्ट कर रही हूँ आपने कि मर्दों के हाथ में टेस्ट होता है, वो इसलिए कि आप जितनी भी शादियाँ होती हैं जो खाने बाहर से आते हैं, जो देगे बनती हैं, वो सब मर्द ही ज़्यादा क्वांटिटी में बनाते हैं ना, वो इसलिए- मर्द ही बनाते हैं। चाहे हम लोग शादियों में किस तरह खा रहे होते जी, जी, हैं, ऐसा ही बीफ पुलाव और क्या नाम है बिरयानी, तो वो हम लोग तो औरतें तो नहीं वो बनाती, वो तो सारे मर्द ही बनाते हैं। तो मेरे ख्याल में ये कह सकते हैं और बड़ी मज़ेदार होते हैं। अक्सर नहीं कहते हो यार ये बिल्कुल जो है ना शादियों वाली देगी बिरयानी लग रही है, ऐसे ही है। तो वो कौन बना रहे होते हैं? ऑफ कोर्स मर्द ही बना रहे होते हैं, तो हम इसको डिनाई नहीं कर सकते, अब ऐसा ही है। और मेजॉरिटी अगर आप लोगों ने ये बताएं कि ये तो आप अपने रेस्टोरेंट को लुक आफ्टर करें, कभी ऐसा हुआ है कि किसी ने ऑर्डर किया हो यार वकास मुझे ये बना के भेज दो, आपके हाथ के टेस्ट उसको अच्छा लग गया हो? देखिए अपना उसमें ये ऐसा है कि मैं इतना टाइम होता है कि किसी के लिए बना सको आप नहीं है ज़्यादा ऐसा क्वांटिटी है। में? जी जी हाँ, मतलब ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं, मतलब लोग जैसे हमारे क्योंकि मोस्टली ऐसे होते हैं कि इंग्लिश फूड्स की तरफ है ना, तो लोग हमें बोलते हैं कि कार्ड दे जाते हैं, हमारा कार्ड नंबर एक्सचेंज हो जाता है कि यार कुछ अच्छा 8-10 लोगों की पार्टी अगर हम करें तो आप हमारे घर आ जाएं, तो उसमें स्टेक्स हो गए, पास्ते वगैरह हो गए, वो ये ज़्यादातर लाइक करते हैं। मतलब मुझे कभी आज तक पाकिस्तानी ऑर्डर नहीं मिला ठीक कि है। मुझे बिरयानी बना दो या कढ़ाई बना दो, ऐसा नहीं। मुझे ज़्यादातर स्टेक्स हो गया, पास्ता हो गया, इस तरह के ऑर्डर फास्ट फूड टाइप की यार इस तरह के इटालियन जो है ना अच्छा, कुजीन्स में आता है ना, अमेरिकन कुजीन्स के तो अंदर ये आता है। यानी कि घर में कोई पार्टी वगैरह उसमें हम वकास को बुला के हम कहें यार ये आपने बना जी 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 दैट्स गुड ओके। अक्सर बर्थडे पार्टी में भी ऐसी चीज़ें ज़्यादा लोग पसंद करते ऐसे ही हैं। है, ऐसे ही है। और पहले तो एक यकीन करें बर्थडे पार्टी में होता था चना चाट, दही बल्ले और वो होते थे बिस्किट्स और वगैरह, केक हो निमको गया, वगैरह, ऐसे ही हो गया। और वो केक कटता था उसके बाद सब उस पर टूटते बस थे। बस बस ऐसे ही। और अब तो वो बड़ा भाई एहतमाम, बर्थडे का भी बड़ा एहतमाम होता है, धमाके कर रहे हैं हम वीनस के किचन पे। और जी ये वाइट हो गई है बिल्कुल, और इसको गोल्डन करना है या जस्ट ओनली वाइट? गोल्डन करना है इसको, कभी होगा अभी। अब इसको उन्होंने कहा गोल्डन करना है। अच्छा चिकन तो वैसे ही इतनी जल्दी गल जाती है, जैसे वो आप जो है। अच्छा आजकल गर्मियों में लोग कैसे खाने पसंद, रेस्टोरेंट आते हैं खाने कैसे पसंद करते हैं? देखिए पाकिस्तानी अवाम है ना, वो फिर भी है ना, कुछ गर्मी हो वो मौसम को नहीं वो देखती है, उन्होंने खाना है। खाना है कुछ भी कर लो। अब आप देख लें बहुत से रेस्टोरेंट हैं जो बारबेक्यू के हैं या कढ़ाई के हैं, आप देखेंगे ना आपको वीकेंड में या नॉर्मल डे में है ना वो आपको भरे हुए मिलेंगे, उनको गर्मी से कोई सरोकार नहीं। हाँ ये है कि हाईवे की तरफ लोग इसलिए ज़्यादा जाते हैं कि एक तो आउटिंग भी हो जाती है, लॉन्ग ड्राइव हो जाती है, तो इस वजह से भी है। हाईवे तो ऐसे कर दिया है, भरा पड़ा है, यकीन करो। पहले हाईवे का नाम सुनते ही जरा डर होता था यार पता नहीं इतना दूर कौन जाए, और अब तो लोग स्पेशल उस साइड जाते हैं, तो खुली फिजा। जी जी बिल्कुल। और वहाँ पे बड़े बड़े रेस्टोरेंट है, हवेली और पता नहीं क्या क्या नाम रखे हुए हैं, दरबार और शनवारियाँ और पता नहीं क्या, और इतने बड़े बड़े पैमाने पे उन्होंने बड़ी बड़ी जगहें ओपन रखी, ये बड़ी अच्छी जी जी ऐसा ही है। है। वो क्या है ओपन सी क्या है, खुली फिजा आपको मिलती है और तखत बिछे हुए हैं। और एक और चीज़ है वकास, वहाँ एम्बियास बड़ा अच्छा है, एम्बियंस ऐसे लोग पिक्चर ले रहे हैं वहाँ पर, और खाने भी नो डाउट इसमें कोई शक नहीं है, खाने नहायत ही लजीज। आप जाएं तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पे वो जिस तरह प्रेजेंट कर रहे होते हैं, लकड़ी की एक ट्रे होती है, जी। उस पर गरम गरम आपके लिए जो भी आप बोटियाँ मंगवाते हैं। मैं 2-3 बार गई हूँ तो मुझे अच्छा लगा, उनका प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा है, एम्बियंस बहुत अच्छा है। फैमिली गैदरिंग वहाँ पर बड़े मज़े की वो आप किसी जगह को भी मुंतखब करें तो बड़ी, और ख़ास तौर पे मुझे ओपन एयर बहुत अच्छा है। हम तो ये लोग एसी और ये जो बन के बैंक्वेट शादियाँ, ये सारा तबाह बर्बादी की तरफ चलेगा, ऐसा ही यकीन है। करें। मतलब मोस्टली लोग है ना फैमिलीज है ना वो ओपन एयर को है ना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। हाँ, तो वो हाईवे भी अभी तो शहर के अंदर भी बहुत लेकिन एक और चीज़ है कि यहाँ पर मैं बंस रोड चली जाती हूँ ना कभी कभी, तो बहुत एक क्राउड शोर बहुत होता है, बंदा रिलैक्स नहीं होता। लेकिन अगर आप ऐसी जगहों पर जाने हैं, जो मुझे ज़्यादा अच्छी लगती है ओपन एयर जगह, ऐसा ही है। वो खूबसूरत लगती हैं, बंदा खुली खुली हवा से। हम लोग अंदर अंदर तंग हो जाते तो इसीलिए, लेकिन बहुत दूर पड़ता है तो हर कोई ज़रा सा थोड़ा कमी से होता है। अभी इंशाल्लाह हम भी रूफ टॉप पे है ना एक सिटिंग कर रहे हैं अपने रेस्टोरेंट्स के ऊपर ही, तो वहाँ पे हम लाइव कढ़ाई हो गई, कटाकट हो गया, देसी फूड को भी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। ये जगह है ना, ये जो DHA और कुरंगी क्रॉसिंग से इस साइड वाली जगह है ना, ये अभी 1-2 वहाँ पर शनवारी ऑन हुई है, और ये जगह बड़ी ओपन है, अभी तक तो ओपन है। अभी जब बनने लगेंगे तो लोगों ने बिल्डिंगें बनाई तब के
یہ کرنگی سائٹ پر جتنی بروکس کے پاس کر رہی جی جی یہ ابھی بھی جو ہے وہ وہاں پر 2-3 مالز بھی بنے بڑے, وہاں پر بھی کراؤڈ ہے, لیکن اس سائڈ جو ہے نا وہ میدان اور بڑی کھلی فضا ہے. میں تو کہتی ہوں وہاں پر نا یہ ہائی وے جیسی جگہیں بننی چاہیے. آج میں کہہ رہی ہوں قسم سے, میں جو بات کہہ دوں وہ ادھر امپلیمنٹ شروع ہو جاتا ہے. اچھا جی, ہم لوگ یہ دیکھیں ناظرین آئل نکال دیں. اوکے, اور اب یہ اس کے اندر اب ایڈ ہوں گے مسالے, اسپائس. اس سائڈ کی کٹوری کرو, نظر آئے گا. یس یس. شیف وقاص میرے ساتھ, اور آج بن رہی ہیں چکن وائٹ کڑھائی. آپ میتھڈ دیکھیں, سب سے پہلے انہوں نے وہ چکن کو فرائی کیا, ڈیپ فرائی کیا براؤن. اس کے بعد آئل نکال دیا, پھر اس میں نمک ایز پر ٹیسٹ, پھر ادرک لہسن, اور اب کیا ڈلے گا آپ دیکھیں گے جی. یہ اب نوٹ ڈاؤن کریں, پیپر پہ لکھتے رہا کریں. یہ دیکھیں جی, اور اس ریسپی کو آپ وینس ٹی وی پہ گڈ مارننگ وتھ سبی میں آپ جائیے گا تو یہ سارے آپ کو ان کی ریسپیز وغیرہ بھی مل جائے گی. پروگرام اپلوڈ ہو جاتا ہے اور رات کو 1 بجے میرا مارننگ شو گڈ مارننگ وتھ سبی ریپیٹ ہوتا ہے. آپ اگر لائٹ وائٹ چلی جائے تو انسٹاگرام, ٹک ٹاک, یوٹیوب پہ جائیں, گڈ مارننگ وتھ سبی لکھیں تو آپ کو میرے سارے شوز بھی مل جائیں گے اور لائیو بھی آ جائے گا. چلے جی, اب اس کے بعد کیا ایڈ کیا جائے گا؟ پانی ایڈ کریں گے. تھوڑا سا انہوں نے کہا ہے پانی ایڈ کریں گے. That's good. موسم کے مناسبت سے لوگ ڈشز زیادہ جو ہیں, جیسے سردیوں میں پائے اور فش اینڈ پراؤن, جی جی, ان اور سوپ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں اور ان کے لیے فائدہ مند بھی. اب ہم سوپ پر ڈپینڈ کرتا ہے. کچھ مجھے بس ارمان ہی رہ گیا, کریب کا سوپ پینا تھا میں نے, کیکڑے کا. سردی آئے گی تو سردی آئیں گے پورا کیکڑا رکھیں گے. نہیں, مجھے بڑا شوق ہے, میں اس کا سنا ہے بڑا. ایک بار شاید میں نے پیا تھا, تب سے مجھے شاید کسی پی سی ہوٹل وغیرہ کہیں پہ, شاید پتہ نہیں کہاں پیا تھا. سعودیہ میں نے ایک پراؤنس کا سوپ پیا تھا. ریئلی وقاص ختم ہے, آتن بہت زبردست بنتا ہے پراؤنس. ارے بھیا, میں اس کو الفاظوں میں نہیں بیان کر سکتی. وہ جب میں نے اس میں وہاں پر جب ایک ٹھنڈی ہوا یکبستہ بارش ہوئی تھی, اور میں عمرے کی بات کر رہی ہوں, تو میں نے عرض سے کہہ دیا تھا مجھے یار مجھے نا یخنی ٹائپ کا کھانا چاہیے. اب مجھے وہاں پہ سمجھ نہیں آیا تھا ریسٹورینٹ, تو ان کے دوست تھے, انہوں نے کہا کہ آ جاؤ بھابھی کے ساتھ آ جاؤ. تو وہ ایک ریسٹورینٹ میں لے کے گیا, مجھے نام تو اس کا نہیں معلوم, لیکن البیک کے میں نے وہ کھائے تھے, وہ نگٹس کھائے تھے, البیک کے تو کھائے تھے. لیکن وہاں جب میں گئی, اس نے کہا کہ کیا کہہ رہی ہیں بھابھی, وہ ذرا عربی ٹائپ کا, تو کہتے ہیں یہ سوپ پینا چاہ رہے ہیں. انہوں نے منگوا لیا. آپ یقین کریں اسٹاک کے ساتھ وہ ہلکا سا اس میں کچھ اسپائس بھی تھا, میں نے روٹی اس کے ساتھ کھائی, اتنی لذیذ, اتنا لذیذ. اب وہ تو سارے عربی ہیں, میں تو ریسیپی بھی نہ پوچھ پائی کہ یہاں کے کراچی میں پاکستان میں آ کے بناتے. اچھا جی, اس کے اندر آپ نے کتنا تھوڑا پانی ایڈ کیا؟ پانی تھوڑا سا کم ہوگا, پھر اس کے ہم باقی مسالے اور کریم ایڈ کریں گے. اچھا, آپ آن لائن بتائیں آپ کا جو پیج وغیرہ ہے, کانٹیکٹ نمبر, تاکہ ناظرین اس کو نوٹ ڈاؤن کر لیں. جب تک فیس بک پہ ہے میرا پیج ہے, فیس بک پہ ہے فوڈ فیوژن کے نام سے ہے, اور یوٹیوب پہ ہے شیف وقاص اسٹوڈیو کے نام سے. آپ میرے پیج کو فالو کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں, اور آپ کو بڑا ثواب ملے گا. ڈسکاؤنٹ کریں, یہ بتائیں, آپ ایسی باتیں کریں. ہاں, ڈسکاؤنٹ تو میں نے کہا کہ آپ آئیں نیئر بائی طوبہ مسجد, ڈیفینس فیز 1, سالس کیفے. اور اس پروگرام ان سے شیئر کریں. اپنے نمبر سے نمبر بتائیے گا. نمبر میرا ہے 0346269099. اچھا, یہ لیجیے, یہ نا پوری ہنڈیاں برابر ہو جاؤں اور پھر بعد میں ہم بھی نہ کھا سکیں. اچھا جی, ہم نے کافی حد تک میرے خیال میں ڈرائی ہو گیا ہے, اور آہستہ آہستہ مزید اسپائس ڈلتے رہیں گے تو یہ ڈرائی ہوتا جائے گا. وائٹ پیپر جی, ہم اس کے اندر دکنی مرچ, وائٹ پیپر, ٹھیک ہے جی. ہلکا سا اس کے اندر ڈالیں گے بلیک پیپر, تھوڑی سی بلیک پیپر, زیادہ نہیں, ہلکا سا, ٹھیک ہے جی. اور گرین چلی کا پیسٹ بھی جائے گا اس کے اندر, پیسٹ بھی ہے اس میں, تو گرین چلی کا. اوکے, اسپائس بڑی میجرنگ کے ساتھ ہوتے ہیں, کیونکہ اگر آپ نے کسی بھی چیز کو زیادہ ایڈ کر لیا تو وہ ٹیسٹ جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. اسی لیے آپ ناظرین, یہ جو چیزیں ہیں, آپ جب کڑھائی بنا رہے ہو, کوئی بھی ڈش بنا رہے ہو, تو مسالوں کا
जो है वो बहुत इम्तिजाज होता है खाने में, जिसकी वजह से खाने में टेस्ट टेस्ट आता आता है, है, ऐसा ही है। ऐसा ही। वरना हम ये समझ रहे हैं कि जो क्या चाहिए आपको, कुछ एक स्पून चाहिए। स्पून चाहिए ना, पर हम ये समझें जी। एंड में अभी क्रीम ऐड करेंगे। ठीक है जी, एंड में क्रीम। क्रीम की क्वांटिटी ज़्यादा चाहिए। ठीक है जी, सारी बाउल में से हमने क्रीम हमने निकाल दी। ओके, लाइम चटनी जब तक मैं और थोड़ी सी इसमें से निकालने की कोशिश करूँ। यस, इसको हम देसी तरीके से ये भी हमने ऐड किया। ठीक है जी, ओके। और टिश्यू पेपर आप लोगों ने रखा नहीं, बड़े अफसोस की बात है। वाह, जबरदस्त, अरे वाह भाई वाह। वाइट कढ़ाई जो है, चिकन कढ़ाई। अच्छा, क्या बीफ में भी ऐसे कढ़ाई वाइट बन सकती है? नहीं, बीफ में नहीं बनती। नो, ये इसका ही ये बच्चे मजा के है। लिए, जी जी ऐसा ही। ये मजा इसी में ही है। अच्छा, ऑयल आपने सारा निकाल दिया था, जी जी। तो क्या ऑयल थोड़ा उसमें ऐड होगा? हल्का सा ऑयल इसमें ऐड करेंगे इसमें। ओके, ज्यादा नहीं, वो आपने कहाँ रखा है? जी वो कुछ अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है, बिल्कुल आपने ड्राई कर दिया, तो इसीलिए थोड़ा ऑयल डलेगा जो इसके खूबसूरती में इजाफा करेगा। कहाँ से चम्मच? जी जी, आप ले लीजिए, लाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मिनट, ये तो ज़रा सा अच्छा लग रहा है अपना। वाह, ज़बरदस्त। वकास आप इस साइड है, मैं कुछ चीज़ें स्किप कर दूँ वहाँ से, जी जी। ताकि साथ साथ नाज़रीन हमारा प्रोग्राम एंड की तरफ जा रहा है। अब इसको मैक्सिमम कितनी देर बस ये अभी डिश आउट करते हैं। डिश आउट करेंगे? डिश आउट के लिए आपने बर्तन पहले से निकाला हुआ है। ये हमारी गार्निशिंग, जी जी दिस वन, जी जी। दिस वन एंड दिस वन। बाकी स्किप, बाकी हम चीज़ें यहाँ से मूव करते हैं। और मुझे प्लीज़ टिश्यू पेपर ज़रा प्रोवाइड करें प्लीज़, अगर आप जल्दी कर सकते हैं। ओके, ये देखें जी, हम इसको बंद कर दें? जी। नाज़रीन, शेफ़ मोहम्मद वकास साहब ने आज बनाई है चिकन वाइट कढ़ाई और बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंट की है। ओके, गुड हो गया। गार्निश की। यस, गार्निशिंग हो रही है। जिंजर। जिंजर, ओके, ज़बरदस्त। यार वकास, बहुत बहुत मुझे ना बेचैनी हो रही। कैसा, ओह, गरम गरम नान शहजाद भाई, रियली बहुत मजे की है। और इसे गरम गरम खाया जाए फिर मजा आएगा। वकास, जी। आ जाओ, कुछ कहना चाह रहे हो? हाँ, लोहा में पहले यही तो मैं चाह रही थी। अच्छा, मुझे नहीं मिला, आपको मिल गया, थैंक यू सो मच। अच्छा, अब जी जाते जाते शहजादे मैसेज दे दो अपने नाज़रीन को। यस, जाते जाते यही मैसेज है कि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हो रही हैं और अपना ख्याल करें, स्पेशली बाहर बिल्कुल ना निकलें, घर में रहें और पानी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करें। पानी के साथ मतलब फ्रूट जूस, वाटरमेलन, वाटरमेलन, फालसे का शरबत, जी, ये ऐसा, ज़्यादा हाँ, इस्तेमाल करें। ये बिल्कुल बहुत ऐसा अच्छा मैसेज दिया, बहुत शुक्रिया। और मुझे दुआ में याद रखें। ये बहुत ज़रूरी है। लेट्स सी, यहाँ पर लेंगे ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी विनर्स। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। कहते हैं अदब, तहजीब, उर्दू, ये सारी एक ऐसे वक़ार के साथ पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जो हमारी तहजीब से कम्युनिकेट है। देखा जाए तो अगर हम पहले लोग बड़े अदब से बात करते थे, जी आप कैसे हैं और आपके वालिदैन कैसे हैं, हम लोग उर्दू को बहुत दूर छोड़ा है। अब मुझे लगता है सिर्फ ये अदब और ये उर्दू के अल्फाज सिर्फ शायरी में ही रह गए हैं, बाकी कहीं पर हमें वो तरीका नज़र नहीं आता। हम तो अब गुफ्तगू इतनी रवानी से करते हैं कि हमारी उर्दू कहीं दूर दूर तक नज़र नहीं आती। हम इतने फ्लोइंग में बात करते हैं। लेट्स सी, ये तो एक अलग है, लेकिन यकीन करें शायरी ने अभी भी उर्दू अदब को ज़िंदा किया हुआ है। और एक और चीज़ है शायरी में बड़ी खूबसूरत, वो है एहसास और बयां, और वो तमाम चीज़ें आप देखते हैं जो ज़िंदगी की रवानी में मुहित हैं,
وہ ہم شاعری میں بیاں کرتے ہیں تو ایسے لگتا ہے جیسے کسی نے میری عکس بندی کر دی ہو، ایسے لگتا ہے جیسے آپ کی عکس بندی کر دی ہو، اور پھر ہمارے الفاظوں میں نکلتا ہے واہ واہ، ارشاد ارشاد۔ لیٹس سی، میرے ساتھ یہاں شعراء اکرام تشریف رکھتے ہیں، پہلے ہم ان سے آپ کو متعارف کرواتے ہیں، اور پھر اگر آپ چاہیں اپنے دل کی بات الفاظوں میں ڈھال کے شاعری میں بیاں کریں تو آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، نمبر اسکرین پر 021۔ اچھا جی، میرے ساتھ یہاں پر جو ہیں بڑی پیاری بہن، اچھا جی مجھے ساتھ ذرا سا وہ رہنمائی، ہیلو، اچھا جی کالر بعد میں لیں گے، پہلے یہاں پر میں اپنی پیاری بہن سے یہاں پر ملواتی ہوں۔ تاجور میم، یہاں پہ تاجور شکیل صاحبہ تشریف رکھتی ہیں، السلام علیکم، کیسی ہیں میم؟ ٹھیک ہے، ہاں جی، میں ویلکم کرتی ہوں، خوش آمدید۔ بہت شکریہ۔ اچھا جی، میرے ساتھ ایک اور میرے بڑے مہمان یہاں پر تشریف رکھتے ہیں، شاعر ہیں یاسر سعید صدیقی صاحب، السلام علیکم، کیسے ہیں یاسر صاحب؟ الحمدللہ، آپ کی دعائیں، آپ کیسی ہیں؟ فرسٹ کلاس، مجھے بڑے آپ ہنسمکھ سے لگے، کچھ ایسا فیل ہوا؟ ظاہر ہے زندگی کے شعبے سے جڑے ہوئے ہیں اور اپنی مسکراہٹ کے پیچھے بہت سے غم چھپائے ہوئے ہیں۔ اے ہے، دل میں طوفان چھپائے بیٹھے ہیں، یہ نہ سمجھو کہ تم سے پیار ابھی آپ غزل سنیں گے تو پھر آپ کو درد کے چہرے۔ ارے کیا بات، میں نے کہا نا عکاسی کرتے ہیں، حقیقت کی عکاسی کرتے ہیں۔ اچھا جی، میرے ساتھ ایک ایسی شخصیت جو جب سے یہ شاعری کا آغاز کیا اور ایک پراپر طریقے سے، بہت سارے شعراء تو آئے لیکن یہ ہمارے ساتھ گاہ بگاہ شامل ہیں اور یہ لازم اور مظلوم ہو گئے میرے پروگرام میں۔ مظلوم کیا کہا؟ ظالم و مظلوم ہو گئے، نہیں، مجھے بتائیں تو ظالم، ملزوم، لازم اور ملزوم، ملزوم، کیا بات، میں نے مظلوم کہہ دیا تھا، سوری میری وہ مظلوم بھی ہیں، ٹھیک ہے۔ ظالم و مظلوم ہو ان گئے۔ کی شاعری میں بڑی جھلک۔ اچھا جی، میرے ساتھ ایسی شخصیت، میں تو یہ کہوں گی بھرپور شخصیت، شاعری کو کتابوں میں بھی انہوں نے اپنی خوبصورت کتابوں میں بھی ڈھالتے چلے جا رہے ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو آپ ان کی کتابیں لیں اور آف کورس اسے پڑھیں تو آپ کا دل بہت خوش ہوگا۔ لیٹس سی، میرے ساتھ جاوید اقبال جاوید صاحب، ایڈوکیٹ جاوید اقبال جاوید صاحب، السلام علیکم، وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک۔ معذرت، ویسے ایسا مزہ آیا کوئی مسئلہ نہیں، بات اچھا، آج کے سیگمنٹ کا نام ہے عشق شاعری، کیا بات ہے جی، آپ کی کتاب کے نام سے ہم نے منسوب کر دیا۔ بہت شکریہ۔ اچھا جی، ہم چلتے ہیں، سب سے پہلے میری میں کہوں گی کہ تاجور میم کی طرف ابتدا ہم ان سے کرتے ہیں، آغاز کرتے ہیں خوبصورت سی ان کے کلام سے، تو کیا تاجور میم آپ کیا پیش کر رہی ہیں؟ میں ایک کتاب پیش کرتی ہوں۔ جی ہمیں واہ واہ کہنے کی اجازت ہے؟ جی سر، بالکل بالکل، ارشاد، واہ واہ، سب کچھ کہہ سکتے ہیں۔ رہے مگن وہ نئی چاہتوں میں اس کو میری، رہے مگن وہ نئی چاہتوں میں اس کو میری، خبر ملے نہ کبھی وہ بھلے جہاں پر ہو، واہ، میں چاہتی ہوں اسے عمر بھر سکون نہ ملے، ہائے، ہائے ہائے، میں بد دعا ہے۔ چاہتی ہوں اسے عمر بھر سکون نہ ملے، میں چاہتی ہوں محبت میں دکھ برابر ہو۔ ارے واہ جی واہ، کیا صفاقی ہے بھائی، دیکھیے آپ نہیں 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 نہیں، یہ ایک برابری خاتون ہی ہے، یہ یہ شعر کہہ برابری سکتی نہیں۔ ہیں، جی بالکل۔ مردوں میں تو اتنی ہمت نہیں ہوتی۔ غزل سنائیے۔ جی میں ہی سناؤں؟ جی اچھا، جی، آپ نیا جب تک کلام۔ سرچ کریں، جیسے انہوں نے ابھی شعر کہا نا، تو دیکھیں یہ جو انہوں نے، ہم اس کی تھوڑی ترجمانی یوں کر، جیسے آپ نے کہا، یہ دیکھیں آپ نے کہا صفا کی کچھ کیا جملے ادا ہو رہے ہیں، بیسکلی کہتے ہیں جو خود کو تکلیف ہو، جب کوئی سامنے والا احساس نہ کرے تو دل سے یہ ویسے ہی دعا نکلتی کہ تمہیں بھی ایسی تکلیف ہوتا کہ تمہیں جو احساس دل پہ گزرتی ہے رقم کرتے رہیں گے۔ ہو۔ کیا بات ہے جی، تاجور میم۔ نظم سنا دوں؟ جی جی جی، آپ کا یہ ریکارڈڈ پروگرام ہے؟ نہیں لائیو۔ لائیو جا رہا ہے۔ اچھا، ہم آ جائیں پھر یاسر صاحب کے پاس آ یاسر کی طرف جائیں۔ چلے یاسر صاحب آپ ذرا سا میرے خیال میں کچھ اسٹارٹ کریں، چلیں۔ جی بالکل۔ وہ مینٹلی شاید پریپیئر نہیں تھی کہ میں کبھی ایک دم توپوں کا رخ ادھر تاجور کی طرف کر دیں گے۔ جی بالکل، میں ایک قطعے سے آغاز کرتا ہوں آپ کے اس پروگرام کا۔ سب سے پہلے تو بہت شکر گزار ہوں کہ آپ کے اس خوبصورت پلیٹ فارم سے مجھے گفتگو کرنے کا موقع مل رہا ہے اور میری شاعری آپ کے محبت کرنے والوں تک پہنچ رہی ہے کہ شاعری ایسا ایک ترازو ہے، شاعری ایسا ایک ترازو ہے جس میں لفظوں کو تولنا سیکھا، جس میں لفظوں کو تولنا سیکھا، شاعری ایسا ایک ترازو ہے جس میں لفظوں کو جس تولنا میں سیکھا، لفظوں کو تولنا سیکھا،
और ये भी मुझको कमाल हासिल है, वाह। मैंने उर्दू में बोलना सीखा। वाह जी वाह, ये भी वाह मुझको जी कमाल वाह, हासिल वाह ये जी। भी मुझको कमाल कमाल हासिल हासिल है, है, कि मैंने उर्दू में बोलना। मैंने उर्दू में बोलना सीखा। और एक कता साहिबा आपकी नजर कर रहा हूँ मैं, अल्लाह खैर करे। कि मेरी तहजीब का है इस्तिआरा, वाह, मेरी तहजीब का है मेरी इश्तारा। तहजीब का है इस्तिआरा, बहुत से रंग मुझ में घोलती हैं, वाह वाह, मजा आता है इनसे गुफ्तगू में, तेरी आंखें भी उर्दू बोलती हैं, वाह जी वाह, वाह क्या जी बात वाह, है। मौके की वाह, मुनासबत से तेरी आंखें भी उर्दू बोलती हैं। क्या बात। तो ताजवर साहिबा आपको अगर कलाम मिल गया हो तो फिर इनकी तरफ मैं बढ़ेंगे। भी सुनाती हूँ। हाँ जी जी, इरशाद। नाम है मोहब्बत। जी, मोहब्बत बेरिया जज्बात पे मामूर मौसम है, वाह मोहब्बत दिल के निकले राग से मखमूर संगम है, वाह मोहब्बत बस मोहब्बत के लिए एक आस पेहम है, वाह मोहब्बत खुश बयानी का यहाँ पर दूसरा रुख है, वाह, वाह मोहब्बत आस के चूल्हे तले पकता हुआ सुख है, आए, वाह आए, वाह, आए। क्या मोहब्बत बात, तो किसी नौखेज दोशीज़ा के आंचल थी, वाह मोहब्बत बेकरारी में गुजरते ठहरते पलती, वाह, मोहब्बत तो मुहिब की ज़ात पे कुर्बान होना है, बेशक, मोहब्बत ना मिले जिसको उसे ताउम्र रोना है, वाह मोहब्बत दूर करती है अंधेरा बदगुमानी का, वाह, वाह, मोहब्बत है अमर किरदार जीवन की कहानी का, बहुत अच्छे। क्या बात, मोहब्बत तो जहाने रंगो बू में ताबद रिश्ता, ये क्या रवानी है भाई, वाह वाह, मोहब्बत में मुनाफिक सोच का हर बार है निश्ता, वाह वाह वाह, क्या मोहब्बत बात, दुख भुलाती है दुखी दिल का यही मरहम, वाह मोहब्बत मुस्कुराती खिलखिलाती जात में हरदम, वाह मोहब्बत तो दुआए जीस्त है महबूब का होना, बहुत वाह, अच्छे। मोहब्बत में कयामत है किसी भी एक का खोना, आए, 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 मोहब्बत घर में बूढ़े बाप की मौजूदगी जैसी, आहा, है है, मोहब्बत माँ की आंखों में दुआ की ताजगी जैसी, वाह वाह, क्या कहने। मोहब्बत सब्र की आयत है ये कुरान जैसी है, वाह मोहब्बत है सहीफा कीमती जुज़दान जैसी है, आए हाय, मोहब्बत बारिशों के बाद की भीनी सी खुशबू है, आहा, मोहब्बत मेरे पुरखों की बहुत जरखेज उर्दू है, वाह वाह, वाह वाह वाह, मोहब्बत हुस्न आलमगीर में जंजीर वहदत है, हाय हाय, जंजीर मोहब्बत वहदत। देखिए भाई, वाह वाह वाह, मोहब्बत हुस्न आलमगीर में जंजीर वहदत है, वाह मोहब्बत डूबती सांसें जिन्हें दरपेश हिद्दत है, आए वाह। हाय, मोहब्बत हिज्र में तपते हुए सहरा में ठंडक है, वाह मोहब्बत वो वजीफा है कि जो सबकी जरूरत है, वाह, तुम्हें कुछ याद है तुम भी तरफदारे मोहब्बत थे, अभी जो सब फसाना है वही किस्से हकीकत थे, आहा, तुम्हारी गुफ्तगू में और बातों में मोहब्बत थी, वाह, नजर जब जब उठाते थे निगाहों में अकीदत थी, वाह कभी जब वस्ल के लम्हात कुछ किस्मत से मिलते थे, वाह निहा हर एक जज्बे में निहा हर एक लम्हे में तुम्हारी बस मोहब्बत थी, आहा, मगर अल्फाज तो लब खोल के इजहार चाहते हैं वाह। मगर वो तुम नहीं करते, तुम्हारे लफ्ज भी अक्सर वहीं होठों में खो जाते, मुझे आवाज देकर तुम कहीं रास्ते में सो जाते, मगर छोड़ो पुरानी हर शिकायत लिख के सफ़े फाड़ देती हूँ, चलो अब फिर से तुमको दावत इजहार देती हूँ, वाह कि कौपल इश्क की फूटे जहाँ जज्बों में हिद्दत है, चलो अब कह भी दो जाना तुम्हें मुझसे मोहब्बत है। हाय हाय, क्या वाह, बात, भाई क्या वाह बात, वाह वाह, वाह वाह, जबरदस्त जबरदस्त। एंड हो गया, हाँ, एंड हो गया जी, मैंने कहा फिर सोनी को न सुनाने के एंड हो गया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, हमारे इस खूबसूरत प्रोग्राम को हमने नाम एक खूबसूरत दे दिया है, और हर फ्राइडे को हमारे साथ शोरा इकराम होंगे, और इश्क है शायरी। क्या बात, कैसा है, खूबसूरत हो बहुत गया। अच्छा नाम। हमने इसको ऐसे कर दिया है, इंडोर्स कर दिया है कि इश्क है शायरी, और इतने मुस्कुरा रहे हैं, देखें अब एक इश्क, इनकी शायरी में ज़्यादातर इश्क बहुत झलकता है जावेद साहब के, लेकिन हमारे मेहमान पहले हैं तो हम उनसे ज़रा यासिर साहब के पास चलते हैं, देखते हैं कि वो अपना कलाम क्या पेश कर रहे हैं शायरी के। ताजवर साहिबा ने मोहब्बत की बात की तो हम क्यों पीछे रहे? तो हम किसी से क्यों पीछे रहे, यस, मैं वो सोच रही थी। तो हम देखें हमने मोहब्बत को कैसे बांधा है। अरे वाह, वाह होता है ना, सबके अपने अपने तजुर्बात होते इरशाद। हैं, कि उसके बदले हुए लहजे का ना पूछो मुझसे, आए हाय हाय, क्या बात, उसके बदले हुए लहजे का न उसके पूछो बदले मुझसे। हुए लहजे का ना पूछो मुझसे, बात ऐसी है जो अब तक ना कही है मैंने, वाह वाह, बात उसके बदले हुए लहजे का ना पूछो मुझसे, बात ऐसी, बात ऐसी है जो अब तक न कही है मैंने, वाह
जो रगें काट के होती है किसी को यासिर, ऐसी तकलीफ मोहब्बत में सही है मैंने। वाह जी वाह, क्या कहने, जो रगें काट के होती है किसी को यासिर, ऐसी तकलीफ मोहब्बत में सही है मैंने। वाह वाह अब एक गजल से आप चंद शेर अशार देखिए जी। कि सबब ये था जो गम लिखा बहुत था, वाह सबब ये था जो गम लिखा बहुत था, बिछड़ने का मुझे सदमा बहुत था, वाह, बिछड़ने का मुझे, बिछड़ने का मुझे सदमा बहुत था, और तुम्हें भी मिल गई ताबीर उल्टी, तुम्हें भी मिल गई, तुम्हें भी मिल गई ताबीर उल्टी, तुम्हारा ख्वाब तो सच्चा बहुत था, वाह, तुम्हारा ख्वाब तो सच्चा, तुम्हें भी मिल गई ताबीर उल्टी, तुम्हारा ख्वाब तो सच्चा बहुत था। और ये मोहब्बत में खींचतान तो देखिए ये कि मोहब्बत तुम्हारे हाथ तो किस्मत से आया, वाह, वाह तुम्हारे हाथ तो किस्मत से आया, किस्मत से आया, वगरना उसने भी खींचा बहुत था। वाह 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 वाह, तुम्हारे हाथ तो किस्मत से आया, वगरना वगरना उसने भी खींचा बहुत था। खींचा बहुत, और जावेद भाई आपकी नजर कर रहा हूँ ये शेर कि तुम्हें भी क्या मोहब्बत मिल ना पाई, वाह, तुम्हें भी क्या मोहब्बत, क्या मोहब्बत मिल ना पाई, तुम्हारे पास तो पैसा बहुत था, क्या बात है, तुम्हें भी क्या मोहब्बत मिल ना पाई, तुम्हारे पास तो पैसा, भाई तुम्हारे पास तो पैसा बहुत था, पैसा बहुत था, और किसी की बात तुम सुनते कहाँ हो, किसी की किसी बात की बात तुम सुनते कहाँ हो, मोहब्बत से तुम्हें रोका बहुत था, वाह जी वाह, क्या, किसी की बात तुम सुनते कहाँ हो, शेर अब कंप्लीट हुआ है देखा जाए तो। किसी की बात तुम सुनते कहाँ हो, मोहब्बत से तुम्हें रोका बहुत था, रोका बहुत था, और दुआ में ही असर मेरी नहीं था, आए, वाह वाह, आए। दुआ में ही असर मेरी नहीं था, तुम्हें मैंने मगर मांगा बहुत था, अरे वाह वाह, दुआ में ही असर मेरी नहीं नहीं था, था, तुम्हें मैंने मगर मांगा बहुत था, मांगा बहुत था। बहुत शुक्रिया। क्या बात है यासिर साहब। अच्छा, ताजवर मैम ने मोहब्बत का जिक्र किया, यासिर साहब ने मोहब्बत का जिक्र किया, एक शेर पेश करती हूँ। जी बताओ। मोहब्बत बंदगी है, मोहब्बत बंदगी है। बंदगी है, इसमें तन का जर मत मांगो, कि जिसको छू लिया जाए उसे पूजा नहीं करो। वाह, अच्छा, चलते हैं जावेद इकबाल जावेद साहब के पास, ये क्या सुना रहे हैं, क्या पेश कर रहे हैं? सॉरी जी, बहुत शुक्रिया यासिर भाई का और ताजवर शकील साहबा का, ये इन्होंने आज हमें ज्वाइन किया है। मेरी नई किताब है ए जाने आरज़ू की टाइटल गज़ल मैं पेश करता हूँ। क्या टाइटल की गज़ल अर्ज़ किया है कि तुम जिस्म तुम ही जान हो ए जान आरज़ू, तुम जिस्म तुम ही जान हो ए जान आरज़ू, तुम ही मेरा जहान हो ए जान आरज़ू, तुम ही मेरा जहान हो ए जान आरज़ू, तुम वो हो जिसको रूह ने चाहा है टूट के, वाह, तुम वो हो जिसको रूह ने चाहा है टूट के, तुम आरज़ू वे जान हो ए जान क्या आरज़ू, कहने जावेद भाई, वाह वाह। तुम आरज़ू ए जान हो ए जाने ए जान आरज़ू, और तुमसे ही हर कदम पे यहाँ नाम है मेरा, तुमसे ही हर कदम पे यहाँ नाम है मेरा, पहचान आलीशान हो ए जान आरज़ू, पहचान आलीशान हो ए जान आरज़ू, और मजहब है मेरा इश्क तो मसलक वफा फकत, वाह वाह, मजहब है मेरा इश्क तो मसलक वफा फकत, तुम सब के दरमियान हो ए जान आरज़ू, बहुत अच्छा। तुम सब के दरमियान हो ए जान आरज़ू, और कैफो निशात पाऊं मैं पहलू में बैठ कर, कैफो निशात पाऊं मैं पहलू में बैठ कर, राहत का तुम निशान हो ए जान आरज़ू, राहत का तुम निशान हो ए जान आरज़ू, वाबस्ता आप से ही तो है वस्ल का सुरूर, क्या अच्छा मिसरा है भाई, वाह वाह वाह। वाबस्ता आप से ही तो है वस्ल का सुरूर, हस्ती का मेरी मान हो ए जान आरज़ू, क्या बात, हस्ती का मेरी मान हो ए जान आरज़ू, मैं सरफिरोश इश्क हूँ और तुम मेरे लिए, क्या अच्छा है। मैं सरफिरोश इश्क हूँ और तुम मेरे लिए, सच बोलूं इम्तिहान हो ए जान आरज़ू, क्या बात, सच बोलूं इम्तिहान हो ए जान आरज़ू, मैं जिसके हर्फ हर्फ पे जा अपनी वार दूं,
मैं जिसके हर्फ हर्फ पे जहाँ अपनी बार दूं, तुम वो ही दास्तान हो ए जान आरज़ू, तुम वो ही दास्तान हो ए जान आरज़ू। जावेद जिसको इश्क समझता है उसका तुम, जावेद जिसको इश्क समझता है उसका तुम, ततहीर सा बयान हो ए जान आरज़ू, ततहीर सा बयान हो ए जान आरज़ू। तुम जिस्म तुम ही जान हो ए जान आरज़ू, तुम ही मेरा जहान हो ए जान आरज़ू। तुम ही मेरा जहान हो ए ए जान। जान जावेद इकबाल जावेद साहब खूबसूरत शायरी पेश कर रहे थे। अच्छा जी, हम चलते हैं ताजवर मैम की तरफ। आर यू रेडी? चलें जी, हम देखते हैं अभी ये क्या हमें पेश कर रही हैं। यस एक गजल है। जी। इतनी वहशत है दरो बाम डराते हैं मुझे, अरे वाह, इतनी वहशत है दरो बाम डराते हैं मुझे, कितनी वीरान हूँ मैं लोग बताते हैं मुझे। वाह, एक एक बार प्लीज। वाह वाह, मुकर्रर बहुत प्यारा। इतनी वहशत है दरो बाम डराते हैं मुझे, वाह, कितनी वीरान हूँ मैं लोग बताते हैं मुझे। एक तरफ वो है जो खुशियों से गले मिलता है, हाय हाय एक तरफ वो है जो खुशियों से गले मिलता गले है, मिलता है। एक तरफ मैं के सपाजार सताते हैं मुझे। आए, हाय, हाय, वाह, जिन चिरागों को तेरी शे पे चमक ना आया, वाह, जिन चिरागों को तेरी शे पे चमक ना आया, इतने बेफैज के खुद बुझ के जलाते हैं मुझे। अरे अरे अरे, इतने बेफैज के जबरदस्त। जागती आंख तो वो सामने आए ना कभी, वाह, जागती जागती आंख आंख तो वो सामने आए ना कभी, ख्वाब में हाथ पकड़ कर जो उठाते हैं मुझे। वाह, हिजर के हब्स में बेजान मोहब्बत जज्बे, वाह, हिजर के हिजर के हब्स में बेजान मोहब्बत जज्बे, घर के पंखे तलक एहसास दिलाते हैं। हाय हाय वाह वाह वाह, घर के ताजवर उससे कहो वो है मोहब्बत पहली, वाह, ताजवर उससे कहो वो है मोहब्बत पहली, वो नहीं मिलता बहुत लोग बुलाते हैं मुझे। आए, वाह, बहुत अच्छा। ताजवर शकील वो नहीं साहब, मिलता। बहुत खूबसूरत अंदाज, बहुत लोग प्यारी नज़्म आपने ली। जी यासिर साहब, फड़काएं जी कुछ, जी भड़काते हैं। और आपको दिलों की लेकर धड़कनें चलाते हैं। आपको लेकर चलते हैं कॉलेज के जमाने में, अरे वाह, क्योंकि हम सब इस दौर से गुजरे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, और ये यादें बड़ी हसीन है। जी बिल्कुल। अभी कल की बात है। अभी कल मैं तो खैर अभी मेरी डिग्री मिली नहीं है। अच्छा, मेरी तो बहुत आप ही यकीन करीब करें, अभी आज अपने ही की दोस्त बात जब जमा हो जाते हैं ना कॉलेज के, जी। तो ऐसा वही ही अंदाज लगता हो है, जाता है। बिल्कुल। अबे ये वो फीलिंग अलग होती है। खुद पर हमको नाज बहुत था और लहजे में तेवर थे। अरे वाह, खुद पर हमको नाज बहुत खुद था पर हमको नाज बहुत था और तेवर से और लहजे में तेवर तेवर थे। थे। कच्ची कच्ची उम्रें लेकर हम कॉलेज के अंदर थे। अरे वाह, कच्ची कच्ची उम्रें लेकर हम खुद कॉलेज पर हमको नाज बहुत था और लहजे में तेवर थे। कच्ची कच्ची उम्रें लेकर हम कॉलेज के अंदर हम कॉलेज के अंदर थे। एक सबब तो ये भी था जो उस पर मेरा दिल आया। वाह, एक सबब तो ये भी था जो एक सबब तो ये भी था जो उस पर मेरा दिल आया। उर्दू के मजमून में उसके सबसे ज्यादा नंबर थे। वाह वाह, एक सबब तो इसकी ये वजह भी बता था दी है। क्या बात, एक सबब तो ये भी था जो उस पर मेरा दिल आया। उर्दू के मजमून में उसके सबसे ज्यादा नंबर थे। वाह, अब गजल से चंद शेर देखिए। जी, तुम मुझे बेवफा समझती हो, तुम मुझे बेवफा समझती हो, गालिबन साबका समझती हो। लाह का तो नहीं समझ रही। तुम मुझे बेवफा समझती हो, गालिबन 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 साबका वाह, समझती हो। क्या बात, ये मोहब्बत तो एक इबादत है, वाह, बेशक बेशक, ये मोहब्बत तो एक इबादत है। इबादत है। तुम जिसे आसरा समझती हो, आए, वाह वाह वाह, तुम जिसे आसरा समझती, मैं तुम्हारा हूँ बस तुम्हारा हूँ, मैं तुम्हारा हूँ बस तुम्हारा हूँ, मैं तुम्हारा हूँ बस तुम्हारा हूँ, क्यों मुझे दूसरा समझती हो। हा, क्या मैं बात है। तुम्हारा हूँ बस तुम्हारा हूँ, क्यों मुझे दूसरा समझती हो। वाह वाह, और कोई जहाँ से चला गया अपनी, आए, हाय, कोई शेर जान देखिएगा, से- कोई जान- कोई जहाँ से चला गया अपनी और तुम वाकया समझती हो। अरे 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 कोई अरे, जान से यासिर चला साहब, वाह। गया। कोई जहाँ से चला गया अपनी अपनी, और तुम वाकया समझती हो। वाह, कोई जहाँ से चला चला गया गया अपनी और तुम वाकया समझती हो। और तुम वाकया समझती हो। चलिए।
चलें जी, बहुत शुक्रिया यासिर साहब। हमारे साथ एक कॉलर भी है, इजाजत है? जी जी बिल्कुल। हेलो, अस्सलाम वालेकुम उरुसा फैसलाबाद से। अस्सलाम वालेकुम। टेलीविजन की आवाज बंद कीजिएगा वरना उरुसा में आपसे बात नहीं कर पाऊंगी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम उरुसा, कैसी हैं आप? ठीक है ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। जी। प्रोग्राम देख रही हैं? आपको मेरी आवाज आ रही है उरुसा? हेलो जी आ रही है। जी, आप प्रोग्राम देख रही हैं? जी जी, क्या सुनाना चाहेंगी आप? मैं पोइट्री सुनाऊंगी। जी सुनाइए सुनाइए, मैं सुन रही हूँ, आप हम सुनाइए। वतन गोश हैं। जी। अरुसा, टाइम नहीं जाया कीजिए, सुनाना शुरू कीजिए। डिस्कनेक्ट हो अच्छा, डिस्कनेक्ट हो गई है? अच्छा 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 अच्छा, असल में आप टेलीविजन को बार बार देख रही हैं तो वो आपकी फिर वो हमारे साथ बात। अच्छा जी, हम जावेद साहब, आर यू रेडी? यस चलिए जी, सुनाइए। शायर हमेशा रेडी रहते जी, हमेशा रेडी। गजल है। जी। दर्द सर चाहिए शायरी के लिए, हैं। अच्छा है। दर्द सर चाहिए शायरी के लिए, चश्मे तर चाहिए शायरी के अच्छा है। लिए। वाह। दर्द सर चाहिए शायरी के लिए, चश्मे तर चाहिए। चश्मे तर चाहिए शायरी के लिए, और याद की खिड़कियों में मुझे तू सनम, आहा। याद की खिड़कियों में मुझे तू सनम, रात भर चाहिए शायरी के अच्छा लिए, है। अच्छा है। रात भर चाहिए शायरी के लिए। वाह। दर्द इंसान से हरदम ये सीना तेरा, दर्द इंसान से हरदम ये सीना तेरा, तरबतर चाहिए शायरी के लिए, तरबतर चाहिए शायरी के लिए, और चांदनी रात में तेरा होना सनम, आहा, वाह वाह वाह। चांदनी रात में तेरा होना सनम, बहुत अच्छे। बाम पर चाहिए शायरी के लिए, क्या कहने हैं, क्या कहने हैं? बाम पर चाहिए शायरी के लिए, हिज्र का कर्ब सहने का भी हौसला, आहा। हिज्र का कर्ब सहने का भी हौसला, उम्र भर चाहिए शायरी के लिए, उम्र भर चाहिए। जबरदस्त जबरदस्त जावेद साहब, थैंक यू सो मच। हमारे पास आई हैव जस्ट ओनली 3 मिनट्स, 3 मिनट रह गए। मैं चाहूँगी एक एक कथा हो जाए कि यासिर साहब आपसे भी और ताजवर साहब आपसे भी। जी, आप जरा सुना दीजिए ताजवर कथा साहबा। जी, सुनाइए। पहले आप। जी। खौफ की शाख हकीकत न गिराने पाए, खौफ खौफ की शाख हकीकत न गिराने गिराने पाए, नींद की आड़ में कुछ ख्वाब सुहाने पाए, वाह मेरे मरने का खिजाओं में बताना उसको, आहा। वाह। मेरे मरने का खिजाओं में बताना उसको, मेरी तुरबत पे भी वो फूल न लाने पाए। आए, वाह, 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 क्या आए, बात, जबरदस्त। वाह, सर आप। वक्त के गुजरने से ये हुआ तो है यासिर, वक्त के गुजरने वक्त से के गुजरने से ये हुआ तो ये हुआ तो है यासिर, काफी बुझ गई लेकिन थोड़ी प्यास बाकी है, वाह जी वाह। काफी बुझ गई लेकिन थोड़ी प्यास बाकी है, इन सफेद बालों में एक बाल काला है, उसको तेरे आने की अब भी आस बाकी है। वाह वाह, क्या बात है। थैंक यू। जबरदस्त यासिर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। ताजवर मैम आप आई, मुझे बहुत अच्छा लगा। थैंक यू सो मच यासिर साहब। हमें खुद अच्छा लगा आपको आपसे क्या मिलकर। अच्छा लगा, सच से बताएं। आपकी गुफ्तगू, आपका प्रोग्राम, आपका अंदाज, क्या किस चीज में कमी है? रियली अच्छा, बिल्कुल। चले ये हो आपकी मोहब्बत है सर। जावेद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, जाते जाते क्योंकि एक हमने एक खूबसूरत सा एहतमाम किया है, थोड़ा थोड़ा आपसे जो है शायरी का एक आपसे शेयर करते हैं और आप भी हमसे शेयर करते हैं। ये खूबसूरत अंदाज, ये खूबसूरत सेगमेंट सिर्फ आप लोगों के लिए अंजाम दिया। जाते जाते एक शेर, ठोकरें मार कर महफिल से उठाते हैं वो हमें, ठोकरें मार कर महफिल से उठाते हैं वो हमें, और एक पाँव से भी दामन दबा रखा है। वाह। जनाब ठोकरें मारकर महफिल से उठाते हैं हमें, ठोकरें मारकर महफिल से उठाते हैं हमें, और एक पाँव से दामन भी दबा रखा है। क्या बात है जी, क्या जबरदस्त। बात है। तो आप तो पक्के शायर हैं ना, हम तो कच्चे कच्चे शायर, अभी तो सीख नहीं, हम आपको पक्का बना रहे हैं। लेट्स सी, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, हमें दो में याद रखिएगा, फिर मिलेंगे उभरते सूरज की तरह। अल्लाह हाफिज। इंशाल्लाह।